अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आवाज आ रही है सबको, आप लोगों को? वालेकुम अस्सलाम जिनके माइक खुले हैं प्लीज म्यूट कर लें माइक। जी हाँ, एक आध जवाब दे दे कि आवाज आ रही है कि नहीं आ रही। ठीक है इंशाल्लाह। जी आ रही है। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम शुरू करते हैं क्लास को बगैर ताखीर के। दुआ करते हैं पहले। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा रब्बना ज़िदना इल्मा आमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए जनाब, क्लास का आगाज हो गया दुआ के साथ। और अपनी नियतों को चेक कर लीजिए क्यों आए हैं, क्योंकि नियत के ऊपर अमाल का दारोमदार है। ये हम बचपन से हदीस पढ़ते आ रहे हैं, जितनी आपकी नियत खालिस होगी इतना अजर होगा और इतना अल्लाह ताला की मदद जो है वो शामिल हाल रहेगी। तो हम किस लिए सीख रहे हैं अरबी जुबान? सिर्फ हमारा मकसद कोई अरबी दान बनना नहीं, कोई जुबान नहीं सीखना हमने, ये ना हमने किताबें लिखनी है ना हमने मुकालमे बोलने हैं। हमने सिर्फ कुरान को समझना है और हम उतनी ही अरबी सीखेंगे जितना हमें कुरान अच्छी तरह डेप्थ के साथ समझ आ जाए। ठीक है। तो तर्जमा जो होता है वो नेबुल बदल नहीं होता, किसी भी जुबान का ट्रांसलेशन जो होता है आप उसको डायरेक्टली जब समझते हैं, जैसे इंग्लिश पढ़ते हैं तो उसको समझते जाते हैं ना साथ साथ, इसी तरह अरबी जुबान भी, अरबी जुबान को भी बिल्कुल उसी तरह जैसे कि आप उर्दू पढ़ रहे हैं और आपको समझ आ रही है, बिल्कुल ऐसे आपको समझ आने लग जाए कुरान। और ये एक बहुत बड़ी नेमत है और अल्लाह ताला इसकी तरफ किसी किसी को हिदायत देते हैं। तो अल्लाह ताला ने आपको यहाँ ला के बिठाया है, तो आपकी जिंदगी में कोई ना कोई किसी की दुआएं शामिल हैं या आपने कोई ऐसा काम किया जो आप यहाँ पे हैं। तो बगैर तमहीद के मैं बुक शेयर करती हूँ और इसको हम शुरू करते हैं। और आपको पता है कि ये बुक किसकी लिखी हुई है? सबको पता है, अगर आप पढ़ने आ रहे हो ना, खोली है, देखी है, डाउनलोड की है, तो किसकी किताब है ये? किसने ये लिखी है, ये ब्लू वाली किताब? मैम आमिर हाँ, सर आमिर आमिर सुहेल। सुहेल। तो किसी वक्त वो भी बिल्कुल हमारी तरह उर्दू से बिल्कुल अरबिक जुबान से बिल्कुल वो ना बल थे ना वाकिफ थे, उनको भी कुछ नहीं पता था। वो भी अपने इंटरव्यू में बताते हैं कि मैं जब देखता था कि लोग कुरान सुन के रोते हैं तो मैं कहता था ये क्यों रोते हैं और मैं क्यों नहीं रोता, मेरे आंसू क्यों नहीं गिरते। तो बाद में पता लगा कि उनको उर्दू आती है, उनको अरबी आती है और मुझे अरबी नहीं आती, तो फिर उन्होंने अरबी सीखनी शुरू की। ठीक है, वहां से उनको मोटिवेशन मिली। तो बहुत जरूरी है, हमारी किताब एक ही किताब है और वो इस जुबान में है, तो उसको सीखना बहुत जरूरी है। तो अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम शुरू करें इंशाल्लाह, एक दिन इस किताब को हम खत्म करेंगे। ठीक है, और शुरू करते हैं। और इसमें आप लोग पढ़ेंगे, ठीक है, पार्टिसिपेट करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके सब पढ़ेंगे ताकि मैं जो चीजें हैं इंपॉर्टेंट समझाने वाली वो आपको समझा सकूं। ठीक। तो सबसे पहले मेरे पास जो है वो ऐमन है। ऐमन आप आएंगी माइक पे? आपकी उर्दू अच्छी है पढ़ने में, तो आप आ जाएं, माइक ले लें। आपका हैंड अस्सलाम रेज। वालेकुम वबरकातुहू। वालेकुम बरकातुहू। चलिए पढ़िए, बुक शेयर आपके अरबी साथ। हाँ, अरबी जुबान जो जुबान है इंतहाई आसान है। हम्म, बिलखसूस उर्दू बोलने और समझने वालों के लिए तो ये जबान और भी ज्यादा आसान है, हम्म, क्योंकि उर्दू जुबान में बोले जाने वाले 80% अल्फाज अरबी ही के हैं। हम्म, सिर्फ एक जबान से दूसरी जबान में बदल होते हैं। इनमें से कुछ तगय्युर वाक़या हो गया है और लिहाजा अगर सिर्फ इस तब्दीली को समझ ले तो निसफ से जायद अरबी जबान के बारे में आगाही हासिल हो जाती है। चलिए ठीक है, इतने को हम देख अरबी लेते हैं। जबान में बुनियादी एक मिनट, एक मिनट। तो ये सबसे पहले तो ये उर्दू बोलने वालों के लिए बहुत ही आसान जुबान है, क्योंकि उर्दू से बहुत मिलती जुलती है। इसके हरूफ हिजा जो है, हरूफ तहज्जी अल्फाबेट्स, वो उर्दू से मिलते हैं और अल्फाज मिलते हैं। तो आप ये ना समझें कि जो
جو آپ کی اردو زبان ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے الفاظ عربی میں ہیں، بلکہ عربی زبان کے 80% الفاظ، 80% الفاظ جو ہیں وہ ہماری زبان میں ہیں، ٹھیک ہے۔ جو عربی زبان ہے اس کے وہ ہماری زبان کے اندر آئی ہوئی ہے۔ کیسے آئی تھی؟ جب عرب یہاں آئے تھے دین پھیلانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے محمد بن قاسم سب سے پہلے آئے تھے، اس کے بعد پھر جتنے بھی عرب اسکالرس تھے وہ دین پھیلانے کے لیے پھر یہاں پہ ہجرت کی انہوں نے، اور انہوں نے عربی زبان یہاں پہ انٹروڈیوس کرائی، پڑھائی، بولی۔ تو اس سے کیا ہوا، ہماری اردو زبان جو تھی اس کے اندر وہ ان کی عربی کے الفاظ آ گئے۔ تو یہ ان کا احسان ہے صرف ایک زبان سے۔ اچھا، اب جو عربی زبان ہے وہ اور اردو زبان دونوں میں کیا فرق ہے؟ تھوڑا سا فرق ہے۔ ہم کتاب کہتے ہیں، عربی میں کتابن کہتے ہیں، تھوڑی سی تبدیلی کے بعد وہ عربی کا لفظ بن جاتا ہے۔ کتاب ہم ساکن پڑھتے ہیں اور وہ کیسے پڑھتے ہیں؟ کتابن پڑھتے ہیں۔ ہم قلم بولتے ہیں، وہ کیا بولتے ہیں؟ قلمن بولتے ہیں۔ بس یہی فرق ہے، آخری لیٹر کی حرکت کا فرق ہے بس، اور اسی کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں۔ جس دن آپ کو وہ آخری لیٹر کی حرکت لگانی آ گئی یا سمجھ نہیں آ گئی کہ یہاں پر یہ والی حرکت کیوں آ رہی ہے، اس دن آپ کو عربی آ جائے گی۔ اور یہ بہت آسان ہے، مشکل نہیں ہے، بہت ہی آسان ہے۔ تو دماغ سے پہلے نکال کے بیٹھیں کہ عربک لینگویج، آپ کو خود لگے گا، جو بھی میرے ساتھ پڑھ رہے ہیں اسٹوڈنٹ وہ کہتے ہیں یہ اتنی آسان کیسے ہو گئی، یہ تو پہلے بہت مشکل لگتی تھی، اب تو بہت ہی آسان لگتی ہے۔ مدینہ بکس پڑھتے ہیں، لسان القرآن پڑھتے ہیں، ہم سب کا یہی ابھی کہنا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ بھی کہیں گے ایک دن، آپ کی بھی یہ مشکل آسان ہوگی۔ تو پھر اس کے بعد وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اب آگے پڑھیے، اب آگے کوئی آ کے سنیا آپ پڑھیے، آپ کی اردو اچھی ہے تو آپ آئیں، ورنہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پڑھیے۔ عربی زبان میں بنیادی حیثیت حروف الہجا کو حاصل ہے، جنہیں ہم اردو میں حروف تہجی اور انگریزی میں الفابیٹس کے نام سے جانتے ہیں۔ اچھا، میرا آپ سے سوال یہ ہے، میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا ہر زبان میں حروف الہجا ہوتے ہیں؟ ہر زبان میں، انگلش، چائنیز، اردو، ہے نا، پرشین، اور یہ جو آپ کے عربک، جی بالکل ہوتے ہیں۔ کیا ایک ہی تعداد میں ہوتے ہیں؟ نہیں، عربی میں اور ہوتے ہیں، اردو میں اور۔ ہاں، اردو میں تھوڑے زیادہ ہوتے ہیں، بہت سارے اس میں نہیں ہیں۔ مثلا کون کون سے نہیں ہیں اس میں؟ عربی میں کون کون سے اردو کے حروف تہجی نہیں ہیں؟ کچھ ڈفرینس؟ نہیں ہے، ہاں، گاف نہیں ہے، اچھا، اور جیم کے بعد چے نہیں ہے، چے نہیں ہے، چے نہیں ہے، بہت سارے نہیں ہیں، جی جی بہت سارے نہیں ہیں، بہت سارے نہیں ہیں۔ اچھا، باقی لوگ میوٹ کریں گے نا تو ان کی آواز صحیح آئے گی۔ اچھا، اس کے بعد یہ حروف الہجا آپ ذرا پڑھ کے بتائیے۔ جی، الف، با، تا، ثا، جیم، ح، خ، دال، دال، را، زا، سین، شین، صاد۔ اچھا بس رک جائیے۔ اچھا، اردو میں کیسے پڑھتے ہیں ان کو؟ اردو میں کیسے پڑھا جاتا ہے؟ فرض کریں کہ اردو کا پہلا قاعدہ بے، آگے؟ جی، الف، بے، تے، سے، جیم، کے، تو آپ کو پتہ لگا، آپ کو پتہ لگا کہ عربی زبان میں تھوڑا ڈفرینس ہے پڑھنے میں، ٹھیک ہے نا؟ عربی میں اس کو بے نہیں پڑھا جائے گا، کیا پڑھا جائے گا؟ با پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے؟ جتنے بھی حروف جو ساؤنڈ کریں گے نا ایک ہی، بے، تے، سے، ٹھیک ہے؟ جیم تو نہیں کر رہا نا ایک ہی ساؤنڈ، ہے کر رہا ہے، ایک ہی ساؤنڈ کر رہا ہے نا، خے کر رہا ہے، تو ان کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ ان کے آگے الف لگا کے پڑھنا ہے، با، تا، سا، ٹھیک ہے؟ ہاں ہاں۔ تو یہ ٹوٹل اس میں کتنے حروف ہیں؟ آلموسٹ اس میں 10 حروف جو ہیں وہ آپ کے سیدھے کر کے پڑھے جائیں گے۔ مثلا فے ہے تو فے کو کیسے پڑھیں گے؟ اردو میں فے پڑھتے ہیں، پا پڑھا جاتا ہے۔ تو یہ ایک ڈفرینس آپ نے یاد رکھنا ہے حروف تہجی پڑھنے میں، کہ یہ ان کو جو ایک ہی ساؤنڈ کرتے ہیں ان کو کھڑا کر کے پڑھتے ہیں، فا، یا،
इस तरह से इनको पढ़ा जाता है, ज़्वा। तो ये फर्क है। आगे पढ़िए अभी अरबी जुबान में। अरबी जुबान में दूसरी अहम चीज हरकत है। बुनियादी हरकत दर्जा झैल है। जबर जिसे अरबी में फतहा कहते हैं, जेर जिसे अरबी में कसरा कहते हैं, पेश जिसे अरबी में दम्मा कहते हैं। अच्छा, ऑलमोस्ट अभी सभी को पता है कि जबर जी जेर सर। जबर जेर पेश को अरबी में क्या कहते हैं। तो अभी हम यही कहा करेंगे, फतह दम्मा कसरा। ठीक है। तो कभी कभी क्या होगा, हमारी जुबान से निकलेगा जेर जबर पेश, लेकिन कोई हरज नहीं है। मोस्टली हमने क्या बोलना है, फतह दम्मा कसरा ही बोलना है। अच्छा, आप मुझे ये बताइए कि ये जो ऊपर लेटर्स थे, ये टोटल कितने थे अरबी जुबान में? कितने होते हैं हरूफ अल हिजा? कितने होते हैं? 29 होते हैं। यहाँ पर आपको कितने नजर आ रहे हैं? एक लाइन में 4 है और इधर से 7 है, तो कितने हो गए टोटल? 7 4 जा 28। 28। और यही बात सही है, यही बात सही है। ठीक है। यहाँ पे आपको हमजा नजर नहीं आ रहा। ठीक है, हमजा नजर नहीं आ रहा। जी। ये अलिफ जो होता है, ये अलिफ के ऊपर जब हरकत आती है तो वही हमजा बन जाता है। तो यहाँ पे हमजा लिखने की जरूरत नहीं थी, इसलिए 28 बने हैं। कुछ लोग कहते हैं, जैसे अभी आपने कहा कि 29 होते हैं, तो वो जो है फिर क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि हमजा जो है वो अलग से एक अल्फाबेट है। वो अलिफ से हमजा नहीं बनता, बल्कि हमजा एक अलग यहाँ पे अल्फाबेट वो लिखते हैं। ठीक है, हमजा करके। तो वो जो है वो भी अपनी बात में सही है, वो भी उनको भी। लेकिन ऑथेंटिक एक होती है, ऑथेंटिक बात, राज्य कौल होता है एक। राज्य कौल क्या है, ऑथेंटिक बात क्या है कि ये 28 ही हैं और हम इनको 28 ही लेके आगे चलेंगे। सही है। हमारे अल्फाबेट्स में यहाँ पे हमजा नहीं है, हम अलिफ को ही जब हरकत देंगे तो वही हमजा बनेंगे। ठीक है। अच्छा, हरकत क्या होती है? जबर देंगे अलिफ के ऊपर, या जेर देंगे, या पेश देंगे, या फिर एक और भी हरकत होती है जिससे क्या कहते हैं, सुकून कहते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, ये पढ़े। यहाँ पर एक और हरकत जो है वो सुकून है। अगर अलिफ के ऊपर सुकून आएगा तब भी वो हमजा बन जाएगा। तो अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत आ जाए, कोई भी अलामत आ जाए, वो क्या बन जाएगा, वो हमजा बन जाएगा। इसलिए अलग से हमजा लाने की जरूरत नहीं, 29 अल्फाबेट्स बनाने की जरूरत नहीं। अब यहाँ से पढ़िए आप दोहरी हरकत को। दोहरी हरकत को दो जबर, दो जेर या दो पेश को तनवीन कहते हैं। हरकत के अलावा एक और अहम इलामत सुकून की इलामत है, जो कि दर्जा झैल है। अच्छा, जो कि दर्ज झैल है, सुकून की अलामत। सुकून की अलामत कैसे लिखी जाती है? इसको पेश की तरह नहीं लिखना। ठीक है, पेश की तरह बिल्कुल नहीं लिखना। इसको या तो हाफ मून बनाना है, या फिर आपने सर्कल बनाना है, या फिर इस तरह से लिखना है। सही है। तो ये इस तरह से लिखी जाती है। तो अगर आप इसको पेश से मिला देंगे तो फिर आपका लफ्ज कुछ से कुछ बन जाएगा, तो इसको मिलाना नहीं है, सुकून को सुकून ही रखना है। अच्छा, नेक्स्ट आ जाए सिस्टर। अभी सनिया के बाद सबिया हैं, सबिया सईद, आप पढ़ेंगे आके। जो पढ़ चुके हैं अपने हैंड डाउन कर लें प्लीज। सबिया सईद, आप पढ़ सकती हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी जी रहमतुल्लाहि बरकातहू। पढ़िए। हरकत के अलावा एक ओके मैम, अरबी हरूफ हिजा की तादाद 28 या 29 है। इस फ़र्क की वजह अलिफ और हमज़ा है। जो लोग अलिफ और हमज़ा को एक ही हरुफ शुमार करते हैं, उनके नज़दीक इन हरूफ की तादाद 28 है, और जो इन दोनों हरूफ को अलहदा अलहदा हरूफ समझ शुमार करते हैं, उनके नज़दीक हरूफ अल हिजा 29 हो जाते हैं। ठीक है। अब आपको समझ आया कि 28 कब होते हैं, 29 कब होते हैं? 28 कब होते हैं? कब जो लोग 28 कहते हैं उनकी क्या दलील है? उनका ये है कि जो अलिफ और हमजा है वो अलग अलग नहीं है, वो एक ही होता है। एक ही है। ठीक है। और जो अलग अलग कहते हैं, जो 29 कहते हैं, वो कहते हैं कि अलहदा अलहदा दो है। हाँ, अलिफ अलग है और हमजा अलग अलिफ है। बिल्कुल अलग है और हमजा बिल्कुल अलग है। तो ये इसकी रीजन है। और इख्तलाफ होता है। ठीक है। जो भी इख्तलाफ करता है फिर वो अपने दलाइल देता है, अपनी वजह भी बताता है कि हम ऐसा क्यों कहते हैं।
تو ان کی بھی دلیل صحیح ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو لیکن ہم جو پڑھنے جا رہے کتاب، اس میں ہم حروف تہجی کو 28 جو کہ ایک راجع قول ہے، ایک اتھینٹک بات ہے، اس کو لے کے چلیں. اچھا اب آپ آئیے الف اور حمزہ میں کیا فرق ہوتا ہے، یہ پڑھیے. الف اور حمزہ کا فرق: جب الف پر تنوین جب الف پر تینوں حرکات زبر زیر پیش میں سے کوئی حرکت آ جائے یا علامت سکون آ جائے تو وہ حمزہ کہلاتا ہے. تو الف کیا ہوتا ہے پھر؟ الف بالکل الف ایمٹی ہوتا ہے، خالی ہوتا ہے، اس پہ کوئی حرکت نہیں ہوتی، یہ الف ہوتا ہے. الف الف. اور یہ کیا ہے؟ جب اسی الف کے اوپر کوئی حرکت ڈال دیتے ہیں تو وہ کیا بن جاتا ہے؟ حمزہ بن حمزہ جاتا ہے. حمزہ کو اب اس کو کیسے پڑھیں گے؟ اس کو تو الف پڑھا ہے نا، اس کو کیسے پڑھیں گے؟ اس کو کیسے حمزہ پڑھیں؟ اس کو جھٹکے سے پڑھیں گے. الف الف کے اوپر جب حرکت آ جاتی ہے نا تو پھر اس کو جھٹکے سے حمزہ بن جاتا ہے نا، حمزہ بن جاتا ہے نا، تو پھر اس کو جی میم، جھٹکے سے پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا مثلاً میں آپ کو اوکے مثال میم. دیتی ہوں. مثال یہ ہے کہ جیسے یہ آپ اس کو پڑھیے، اس کو پڑھ کے بتائیں. یہ الف ہے اور یہ با ہے، الف زبر با. با ہے یہ، ٹھیک ہے نا. ابھی اسی کے اوپر الف کے اوپر میں کیا کرتی ہوں؟ کوئی بھی حرکت ڈال دیتی ہوں. مثلا میں سکون ڈال دیتی ہوں، تو اس کو کیسے پڑھا جائے گا؟ با پڑھا جائے گا، اسی طرح پڑھا جائے گا اس کو، جی با با ہے نا، ایسے پڑھ. یہ حمزہ بن گیا ابھی آپ کا. با. اس کے چھوٹا سا نیک ڈال دیں گے ان کا، تو یہ با پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے، جھٹکے سے اس کو پڑھا جائے گا. اسی طرح الف بھی الف خالی ہوتا ہے، اس کے اوپر جب حرکت ڈالیں گے تو کوئی بھی حرکت ڈالیں آپ، بس آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ الف اور حمزہ کا فرق کیا ہے. الف جو ہے بالکل ایمٹی ہے، جب اس کے اوپر کوئی بھی حرکت آئے گی الف کے اوپر زبر زیر پیش یہی ہوتی ہے نا، یا پھر سکون. تو سکون کی مثال میں نے آپ کو دے دی. اسی طرح آپ کوئی بھی حرکت ڈالیں گی تو وہ لفظ جو ہوگا پھر کیسے پڑھا جائے گا؟ وہ آپ کا اسی طرح جھٹکے سے پڑھا جائے گا. آگے پڑھیے. حروف اور حرکت کے ملنے سے الفاظ وجود میں آتے ہیں جو بے معنی بھی ہو سکتے ہیں اور بامعنی بھی. ہر بامعنی لفظ کلمہ کہلاتا ہے. مثلا اچھا قاف حروف لام کیا چیز میم. ہوتے ہیں؟ حروف کیا ہوتے ہیں؟ حروف کیا ہوتے ہیں؟ حروف حروف وہی ہے نا جو الفابیٹس حروف پڑھے ہیں ہم نے، الہجا الف جیسے با الف تا با. ہے نا، وہ حروف ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، الف با تا وہ حروف ہوتے ہیں. 28 ہوتے ہیں یہ، ٹھیک ہے، ہم نے پڑھے ہیں اوپر. اور حرکات کیا ہوتی ہیں؟ زیر زبر پیش اور سکون بھی انہوں نے بتائی ہے، ایک علامت ہوتی ہے جو ڈلی ہوتی ہے. حرکات تو 3 ہی ہوتی ہیں، زیر زبر اور پیش، لیکن سکون بھی ایک علامت ہوتی ہے جو الفاظ کے اوپر ڈلی ہوتی ہے. تو جب حروف اور حرکات ملتے ہیں، یہ حروف ہیں، ٹھیک ہے، یہ سب حروف ہیں. جب ان کے اوپر آپ حرکات ڈالتے ہیں تو کیا بن جاتا ہے؟ یہ آپ کا لفظ بن جاتا ہے، قلم، انسان. صحیح. تو الفاظ وجود میں ورڈ بن جاتے ہیں جو بے معنی بھی ہو سکتے ہیں اور بامعنی. تو بے معنی الفاظ کو لینگویج میں یوز نہیں کیا جاتا، ان کو نکال دیا جاتا ہے. بامعنی کا مطلب ہے میننگ فل الفاظ جو ہوتے ہیں انہی کو کلمہ کہتے ہیں. تو کلمہ کیا ہوتا ہے؟ بامعنی لفظ ہوتا ہے، میننگ فل ورڈ ہوتا ہے. تو بے معنی کیا ہوتا ہے؟ بے معنی کی کوئی مثال دیں گے آپ؟ بے معنی لفظ کون سا ہوتا ہے؟ یہ سارے جیسے تو ایسے بامعنی با لفظ ہے نا. الف زبر با. ہاں اب جی بتائیے بے جی، معنی لفظ کیا ہوتا ہے؟ جیسے آپ نے اوپر لکھا با الف با ایسے. نہیں نہیں، وہ تو نہیں، وہ نہیں. بے معنی لفظ با وہ ہوتے ہیں جو ہم اپنے. ایکسکیوز می میم، میں بتاؤں جی بتائیے. میم، جو بے معنی ہو جیسے قلم ہے اس کو سلم کہہ دیں، ایسے نا؟ نہیں نہیں نہیں، جیسے ہم قلم ولم کہتے ہیں نا، قلم روٹی ولم ہے مائلے نا، کتاب وتاب یا پانی وانی کہہ دیتے ہیں نا آگے. روٹی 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 شوٹی جی ہے نا، پنجابی میں شوٹی روٹی کہتے ہیں، روٹی ووٹی بھی کہہ دیتے ہیں اردو میں. اس کو ٹھیک محمل ہے نا، بھی کہا پانی جاتا ہے وانی، نا، فروٹ شروٹ. اردو میں اس کو محمل کہا جاتا ہے. ہاں اس کو آپ چھوڑ دیں، ہم بالکل اس کتاب کو آسان طریقے سے لے کے چلیں گے، اس میں مشکل لفظ نہیں ڈالیں گے ابھی. ٹھیک ہے، بعد میں آپ کتابوں میں پڑھیں گے چلیں، تو آپ کو خود ہی بالکل سمجھ آئے ٹھیک گی. ہے، اس کو بالکل ٹھیک، محمل کہتے ہیں، جو بامانی صحیح. ہوتا ہے اس کو مستعمل لفظ کہتے ہیں. تو میں ابھی ان چیزوں میں آپ کو نہیں ڈالنا چاہتی.
बस आप ये याद रखें कि बेमानी बिल्कुल अल्फाज नहीं, ठीक है, बिल्कुल ठीक। ठीक है, और बामानी क्या होते हैं ये याद रखें, इसको समझ जाए। बेमानी वो होते हैं जो हम बामानी अल्फाज के साथ आगे लगाते हैं, चाय वाय, आपने चाय वाय पी है कहते हैं ना, तो वो जो वाय लगाते हैं ना आप, चाय वाय, वो वाला बेमानी लफ्ज है, उसको नहीं अरबी जुबान में ऐसा कोई लफ्ज नहीं है, कुरान में ऐसा कोई लफ्ज नहीं है, और हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं है बेमानी लफ्ज से। हम सिर्फ बामानी लफ्ज यानी कलिमात, कलमे को लेके आगे चलेंगे। तो ये सारे क्या हैं, कलिमात हैं, ठीक है। इनको कलिमा कहते हैं, और उनकी जमा क्या होती है, कलिमात होती है। कलम, अब कलम वलम नहीं, इंसान विंसान ये नहीं कहता, आबिताब नहीं कहना, बस आपका यही है और यही हमने पढ़ना है। अच्छा, अब यहाँ से पढ़िए, नेक्स्ट कोई और आ जाए। आफिया आप आ गई क्लास में, नादिया भी है, नादिया आप आएंगी, थोड़ा थोड़ा सबसे जी आ जाए ना, सबका इंट्रोडक्शन हो जाए आज। जी नादिया आप पढ़िए थोड़ा सा। जी, जब भी किसी जुबान के कवायद मुरतब किए जाते हैं तो इस जुबान में इस्तेमाल होने वाली तमाम बामानी अल्फाज की ग्रुपिंग कर ली जाती है। अंग्रेजी में यह ग्रुपिंग 8 की तादाद में है, जिसे आप पार्ट्स ऑफ स्पीच के नाम से जानते हैं, जबकि उर्दू और अरबी में ये तकसीम 3 की तादाद में हम्म, 3 की ठीक है, तादाद में है। हम सही है। यूं कह सकते हैं कि अरबी में कलमा की 3 अकसाम हैं, इसम, अच्छा फेल और हरफ। अच्छा, ठीक है, वेरी गुड, माशाल्लाह, आपने बहुत अच्छा पढ़ा। अच्छा, अब देखें कुरान मजीद के जितने भी अल्फाज हैं, अगर कोई भी लफ्ज आप उठा के देखें, एक वर्ड लेके देखें, तो वो या तो इस्म होगा, ठीक है, इस्म नहीं होगा तो फेल होगा, फेल नहीं होगा तो वो क्या होगा, वो हर्फ होगा। तीनों में से कुछ एक जरूर होगा, वो इससे बाहर कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो आज आपने ट्राई करना है कुरान मजीद को खोल के कोई एक आयत लेके उसमें देखना है, कोई एक लफ्ज देखें कि अच्छा है, अभी आपको अलामात नहीं पता ना, अभी आपको, जिसको अलामात पता है वो तो पहचान लेगा, ठीक है, ये इसम की अलामात हैं, क्योंकि अलामात से ही हम पहचानते हैं, हम अपने रब को भी अलामात से पहचानते हैं। रब, रब जो है, माइक म्यूट कर लीजिए, हमारा रब जो है वो अनसीन है, ठीक है, तो हम उसको कैसे पहचानते हैं, अलामात से पहचानते हैं। इसी तरह आपको अभी इस्म का नहीं पता, जब आप इस्म की अलामात जानेंगे तो तब आपको पता चल जाएगा कि कुरान मजीद में ये इस्म है, ये फेल है, ये हर्फ है, सही है। तो आपका काम आसान हो गया है, यहाँ पे बजाय इंग्लिश में आप 8 पार्ट ऑफ स्पीच पढ़ते रहे हैं, ठीक है, तो अरबी में सिर्फ 3 ही है, ठीक है, इस्म होगा या फेल होगा या हर्फ होगा। मसलन यहाँ पर आप देखें, कलम, इंसान, किताब, ये क्या है, ये सब क्या है, ये अस्मा है, ये इस्म है, और फिर इनकी पहचान भी देखेंगे, क्यों, ठीक, क्यों इनको मैंने इस्म कहा है, फेल क्यों नहीं कहा, हर्फ क्यों नहीं कहा, तो वो हम अभी आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, इस्म की तारीफ आ गई। अच्छा, मुबीन आप पढ़ेंगी, आफिया भी हैं, पहले आफिया आप पढ़िए। जी बाजी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम। इस्म क्या होता है? जी पढ़ूं बाजी या आफिया पढ़ूं बाजी? अच्छा, जो भी है माइक पे आ गई है, जी पढ़ लें। अस्सलाम जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। आफिया पढ़ेंगी, चलिए पढ़िए। जी जी। हम्म, इस्म किसी शख्स, चीज, जगह, सिफ्त या काम का नाम इस्म कहलाता है। काम के नाम से मुराद मजदर है, मसलन पढ़ना, लिखना, मारना, जाना, आना, खाना, पीना वगैरह वगैरह। ये सब क्या है, पढ़ना, लिखना, मारना, जाना, आना, खाना, पीना, ये क्या है, ये मजदर, ये मस्तर जी है। इस्म मस्तर है, क्या होता है, मस्तर मजदर क्या है। होता है, इसमें काम का काम का नाम नाम। होता है, काम का नाम जिसको होता है, ठीक है, लिखना हो। हाँ, ये काम का नाम जी है। अच्छा, इस अब यहाँ पर ये बता रहे हैं इस्म की तारीफ, किसी शख्स का नाम, चीज का, जगह का, ये तो आपको पता ही था, है ना, कि इस्म होता है, किसी भी शख्स, चीज, जगह का नाम जो होता है वो क्या होता है, इस्म होता है, ये आपको पहले से पता है, ये आपके नॉलेज में है सबके। लेकिन जो जो क्वालिटी होती है, जो एडजेक्टिव होता है, मसलन काला, गोरा, और लंबा, छोटा, ये एडजेक्टिव्स होते हैं ना, ठीक है, तो ये भी क्या होते हैं, ये भी नाउनी होते हैं अरबी में, ठीक है। और फिर उन्होंने कहा है काम का नाम, यानी मस्तर भी क्या होता है, वो भी नाउन होता है, उस पर भी तनवीन लगी होती है, तो मैं अभी बताऊंगी आपको। अच्छा, पहले तो मुझे ये बताएं कि मिसाल दें किसी शख्स, चीज या जगह के नाम को, इनकी मिसाल दें।
शख्स का नाम क्या है? कोई भी ले लें, हामिद ले लें, ज़ैनब, हाँ ज़ैदुन ले लें और ज़ैनब ले लें, कुछ भी ले लें, आपका नाम, मेरा नाम, ये शख्स का नाम हो गया। फिर चीज का नाम, जो आपके चारों तरफ जितनी भी चीजें हैं, ठीक है ना, जितनी भी चीजें हैं उनका एक नाम है, किताब, कलम, उनका एक जाती नाम है, जाती नाम। जैसे ही कोई चीज इजाद होती है उसका नाम रख दिया जाता है ना। कोई चीज ऐसी है जिसका, जो दुनिया में आई हो और उसका नाम न रखा गया हो, है ना। कोई भी चीज इजाद होती है, जैसे सेल फोन आ गए तो एकदम उनका नाम रखा गया ना, कोई मोबाइल कहता है, कोई सेल फोन कहता है, तो चीज का भी नाम रख दिया जाता है, जैसे बच्चे का रख दिया जाता है। फिर जगह क्या है? जगह जो है किसी भी सिटी का, मोहल्ले का, स्ट्रीट का, हर जगह का एक नाम होता है। उसके बाद सिफ्त क्या होती है? सिर्फ क्वालिटी होती है। अब ये क्वालिटी होती है, इसमें जो इसमें हाँ एडजेक्टिव होता है, उसमें और इसमें थोड़ा सा फर्क होता है, स्लाइटली फर्क होता है। दोनों होते तो नाउन ही है, लेकिन थोड़ा सा स्लाइटली फर्क होता है। शख्स, चीज, जगह का एक नाम होता है, जैसे अल्लाह ताला का भी नाम है, ठीक है, हाँ, आपका नाम है, मेरा, फिर चीज का नाम है, फिर जगह का नाम है। तो इसको कहते हैं इसमें जात। जाती नाम होता है ना किसी भी चीज का, उसको इसमें जात कहते हैं, ठीक है। और ये जो होता है इसको क्या कहते हैं? फिर इसको कहते हैं इसमें सिफ्त, ये क्वालिटी होती है, ठीक है। दोनों के साथ इस्म लगा हुआ है, दोनों पे तनवीन आएगी, जो भी उनकी अलामत इस्म की होती है वो सारी अलामत इस पर भी आएंगी। और मस्तर भी चूंकि उन्होंने कहा है कि इस्म होता है, काम का नाम होता है, तो वो भी जो है उसके ऊपर भी सारी अलामत नौन वाली ही आप देखेंगे, तनवीन भी देखेंगे, अलिफ लाम भी देखेंगे, जो भी अलामत होती वो मस्तर पे भी आएंगी। तो हमारे पास क्या चीज हो गई? इस्म की दो कैटेगरीज हो गई हमारे पास। एक हो गई हमारी इसमें जात, जो, हाँ, इसमें जात क्या होता है जरा बताइए दोबारा। जिसमें किसी शख्स, चीज, जगह का नाम जगह का जाहिर नाम जो होता है ना, वो इसमें जात कहलाता है। और उसकी जो क्वालिटी होती है, यानी वो शख्स लंबा है, छोटा है, काला है, गोरा है, झूठा है, सच्चा है, वो क्या है? वो उसकी क्वालिटी है, उसको कहेंगे इसमें सिफ्त। बात। हाँ, इसमें सिफ्त ना, इसमें सिफ्त। इसमें जात तो वो हो गई ना जो उसका नाम है, फिर उसकी जो क्वालिटी है। अच्छा, क्या मर्द और औरत जो है वो भी इसमें जात में आता है कि सिफ्त में आता है? मर्द हो गया, औरत हो गया, बच्चा हो गया, ये भी इसमें जात में ही आएंगे, क्योंकि ये क्वालिटी तो नहीं है ना, मुझे बताएं, क्वालिटी तो नहीं है ना, तो ये इसमें जात में आएंगे। मेज है, किसी जगह का नाम है, कराची है, लाहौर है, कुछ भी है, वो भी आपका इसमें जाती है, वो जगह का नाम है। इस लाहौर, अब ब्यूटीफुल सिटी है, लाहौर खूबसूरत शहर है, तो वो उसकी सिफ्त होगी, वो यहाँ आएगी, जो ब्यूटीफुल होगा वो आगे यहाँ आएगा, ठीक है। और तीसरी चीज जो है वो आपका मस्दर है। अब मस्दर क्या होता है? मस्दर के अंदर काम होता है, पढ़ना, लिखना, मारना, इसका मानी यही होता है मस्दर का, हमेशा ना के साथ तर्जुमा किया जाता है। इसको हम मस्दर क्यों कह रहे हैं? इसको इसमें जात और इसमें सिफ्त में क्यों नहीं डाल दिया? क्योंकि इसके अंदर काम है। उन दोनों में आपने देखा था, जो इसमें जात था उसमें काम नहीं था, ठीक है, मर्द, औरत, बच्चा, लड़का, उसमें आपका देखिए इसमें जात के अंदर कोई काम नहीं आ रहा। आपका नाम है, मेरा, उसमें कोई काम नहीं है। इसमें सिफ्त जो था, इसमें सिफ्त जो था उसके अंदर भी कोई काम नहीं आ रहा था, लेकिन पढ़ना, खाना, पीना, मारना, इनमें काम आ रहा है। तो इसको हम क्या कहते हैं? मस्दर कहते हैं, फेल का, काम का नाम, ठीक है, काम का नाम यानी फेल का नाम। अच्छा, कोई शरारत नहीं करे, अपने माइक को उसको म्यूट में रखें जरा, थोड़ा सा कंट्रोल में। अच्छा, तो ये आपका मस्दर कहलाएगा, जिसका तर्जुमा आपका ये बन जाएगा, खाना, पीना, रोना, क्योंकि इसके अंदर काम है, लेकिन इसके ऊपर भी तनवीन आएगी, इस पर भी अलिफ लाम आएगा, इसलिए इसको इसम की कैटेगरी में डाला गया। अच्छा, अब हम पढ़ते हैं फेल को। तो फेल जो है उसको कौन पढ़ेगा? आके फेल को पढ़ना है। आबाज मुबीन, आप जी बाजी, मुबीन आप पढ़िए। कलमा जिसमें किसी का नाम करना या आवाज। जी बाजी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फेल वो कलमा है जिसमें किसी काम का या वाक़ई होना
जमाने की कैद के साथ पाया जाता है। मसलन मारा एक फेल है जिसमें मारने का काम जमाने माजी में वाक़ई हुआ है, जबकि मारना एक इसम है जिसमें काम का मफ़हूम तो मौजूद है लेकिन जमाने की कैद नहीं है। अच्छा, अभी मैं थोड़ा सा आपका प्रीवियस नॉलेज देखना चाहती हूँ। मुझे आप बताएं मस्दर और फेल में कुछ फर्क है? मस्दर में भी काम था, मजदर फेल में भी काम होता है ना? जी फेल भी काम काम है, ही होता है ना? लेकिन उसमें जमाना जमाना हम्म नहीं पाया जाता। फेल में हम्म जमाना पाया जाता है, टेंस फेल पाए में जाते काम के हैं, साथ जमाना पास्ट पाया जाता है। जमाना एक्शन पाया विद जाता है, टाइम। पास्ट है। जी जी जी। एक्शन फेल विद में टाइम। एक्शन, जी माजी है, फेल माजी है या हाल है या मुस्तकबिल होगा। हाँ, कोई एक जमाना पाया जाएगा फेल में, जी जबकि मस्तर में पढ़ना, जी रोना, खाना, मारना, उसमें कोई जमाना नहीं है, वो सिर्फ जी फेल का या काम का नाम है। ठीक है, जी सही है। जी भाई तो इसको फिर ऐसे जी बताते हैं, जैसे दरबा एक फेल है, ठीक है, दरबा क्या है? एक फेल जी है, माजी है, आपको जी पता है या नहीं पता है, जी लेकिन एक फेल है और माजी पता है। है, और यदरिब क्या है? ये उसने भी एक मारा, फेल है और मुजारे है। लेकिन फेले दर मुजारे, बन क्या है? दर फेले मुजारे, बन तनवीन के साथ आ रहा है, इसमें ये मस्त दरबन, मजदर है ये। ये मस्तर है। और इसका मतलब क्या होगा? दराबा तो उसने मारा, मारा, यदरिबू वो मारता है या मारेगा, दरबन, दरबन का क्या मीनिंग करेंगे? मारना मारना। मारना, तो ये जो मारना मारना है ना, मार इसमें जमाना नहीं है, तो यही मस्तर है। मजदर यहीं से समझ लें अच्छी तरह, ठीक है? मजदर ठीक है। और जिनको नहीं, जिनको बिल्कुल जी न्यू है, वो बिल्कुल घबराएं नहीं। इसको आगे भी जाके हम अपनी अपनी जगह पे सबको पढ़ेंगे तो फिर समझ आ जाएगी। अच्छा जी, तो फेल हो गया। जमाने की कैद इसमें नहीं होती। किस में जमाने की कैद नहीं होती? जमाने की जी कैद किस में नहीं होती? मजदर में नहीं हुई, मस्दर में नहीं होती। और फेल में क्या मजदर में होती है? नहीं, मजदर जमाने में की नहीं, कैद भी होती है। जी बिल्कुल, जमान एक जमाने ऐसा है। है, ऐसा ही है। अभी हर्फ को पढ़ते हैं। वो वो कलमा है कलमा है जिसके नहीं हो। जब वो तक कलमा मैं है बोलूं नहीं जिसके ना, मायने होते तो हैं, लेकिन पढ़िए। जब तक ये किसी इस्म या फ़िल के साथ इस्तेमाल ना हो, इसका मतलब समझ में नहीं आता। जैसे उर्दू पर एक बामायना लफ्ज है, लेकिन 100 मर्तबा भी पर की रट लगाई जाए तो कोई मतलब समझ में नहीं आता, जबकि एक ही मर्तबा कुर्सी पर कहने से मतलब समझ में आ जाता। अच्छा, अब इसको थोड़ा सा समझाइए आप। वो भी जी क्या पढ़ा ये आपने? प्रीपोजिशंस है बाजी, जैसा कि इंग्लिश में इन, ऑन हम्म जो होते हैं, हम्म तो ये जो है माने मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने के लिए, हम्म हालांकि होते छोटे हैं, लेकिन अला, इला, बी, हम्म ला, ये तमाम इनका कोई जुमले मीनिंग जो होता होते है? हैं इनका कोई मीनिंग के होता है? माने हर्फ का कोई मीनिंग होता है? इन ऑन का कोई मीनिंग होता है? जी में जब तक मीनिंग नहीं होता, फाइल मिले तब इनका मतलब निकलता है। जब तक कि वो इसमें फाइल से जो है मिल नहीं जाता। ये कितने लोगों का माइक खुला हुआ है? माइक बंद करें भाई सब। हाँ, जो लोग माइक पे है ना, उसी से क्वेश्चन होता है, वही जी जवाब दें प्लीज। और अगर नहीं आएगा तो फिर दूसरा बंदा जो है वो ट्राई कर सकता है। अच्छा, तो हर्फ जो है इसके मानी होते हैं। इन का भी मीनिंग होता है, ऑन का मीनिंग भी होता है ना? होते हैं ना, मीनिंग तो होते हैं ना। एट का मीनिंग होता है, जी मीनिंग लेकिन तो वो होते हैं अगर जी हम कहेंगे ना जी इनका मतलब होता है में, ठीक है ना? में। ऑन का मतलब होता है में पर। जी अब अगर आप ये आन का मतलब अकेले अकेले करते आन का रहेंगे तो मतलब कोई पर मीनिंग समझ नहीं आएगा, ठीक है? लेकिन जब मीनिंग हम उसको किसी जी इस्म या सर फेल के साथ जोड़ेंगे तभी वो अपना कंप्लीट मीनिंग देगा। तो ये छोटी सी चीज है, लेकिन जी इनके बगैर भी गुजारा नहीं है, ये बहुत काम के हैं, ठीक है? तो इनको फिर जी हम, इनके जी बगैर कोई इसम और फेल जो होता है वो अपना मानी नहीं देता। मसलन आप कुर्सी कुर्सी कुर्सी, ठीक है, उसका अपना एक मानी जी है, लेकिन कंप्लीट मानी देने के लिए जी कुर्सी, जी उसके साथ हरफ भी लगाना पड़ेगा, ठीक है? पर ऑन चेयर या कुर्सी पर, जी या कुर्सी अला पर जी अलल कुर्सी ऑन ही। तो वो इस तरीके जी से फिर आपका मीनिंग पूरा होता है। तो ये हुरूफ हैं। अच्छा, हुरूफ की कोई मिसाल देंगे? जी मसलन कौन कौन से हुरूफ होते हैं? कोई, जैसे अभी हमने अल्फाबेट्स भी पढ़े हैं ना, तो वो भी। बिल्लाहि, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह, बिस्मि, हाँ, बिस्मिल्लाह में क्या है? हर्फ हर्फ क्या है? जार जो है हाँ, बी आठ, है, बी है ना? ठीक बा है, बा है, बा बी में है। से जी किसी जी को फिर दो लोग लिल्लाह, बोल रहे हैं ना, सही बात नहीं है ना? लिल्लाह, अच्छा,
वल्लाही वो जो है ये क्या है आपका, ये भी हर्फ है, ठीक है ना। अच्छा उसके बाद आपका और कल्लाही, दोबारा बोलिए, कल्लाही, अल्लाह ही, ता आएगा बाजी, कल्लाही, कल्लाही होगा, कल्लाही भी आएगा ना। ठीक है, ता भी हरफ हो गया, ठीक है, कसम के लिए आता है, वो भी कसम के लिए आता है। लिल्लाही, लिल्लाही, लिल्लाही इसमें जी, कौन सा हर्फ है, लिल्लाही में, ली, लिल्लाही में कौन सा, ली, ली है। ली है, तो ये छोटे छोटे ली है, अल्फाबेट्स भी, जी, इसके अलावा कोई हर्फ है, अल्फाबेट्स के अलावा कोई आपके ज़हन में कोई लफ्ज हो जो आपके ज़हन में आ रहा हो। अला, इला, अला, इला, ठीक है, इन्ना, ठीक है, तो ये फी, सब, अन्ना, ये सब हर्फ हैं, हत्ता, अच्छा जी, ये जी, सब इन्ना, हुरूफ ही हैं, अन्ना, ये सब हत्ता, हुरूफ ही हैं, ठीक है, सिर्फ अल्फाबेट्स हुरूफ नहीं होते जी, बल्कि जी, हुरूफ तो बहुत सारे होते हैं, जी, ठीक है ना, जैसे बल है जी, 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 और बहुत सारे, कुरान जी, मजीद हुरूफ से भरा पड़ा है। बल, बल का मतलब अभी आपको आता है या नहीं, अभी इसको जी, आगे जाके देखेंगे इंशाल्लाह। तो ये हमने पढ़ा है, अभी हमने जी, क्या पढ़ा है, कलमे फी, की 3 अक़साम पढ़ी है। पहली किस्म क्या है, इसम, उसकी तारीफ, जी, पहचान, हमने पहचान अभी हमने नहीं देखी, अभी हमने सिर्फ उसकी तारीफ देखी है, पहचान हम जी, बाद में देखेंगे। फेल जो जी, है उसकी हमने डेफिनेशन पढ़ी है, सिर्फ तारीफ पढ़ी है कि वो क्या होता है और उसके बाद हर्फ क्या होता है। इसके अलावा मस्दर हमने जाना, मस्दर क्या होता है, इसमें काम होता है, जमाने की कैद नहीं होती। फेल में काम होता है, जमाने की नहीं, कैद भी नहीं होती है। होता, हर्फ जो होते हैं इनके मानी होते हैं, लेकिन समान अकेले है, मानी नहीं दे सकते। जैसे पर करती रहे आप तो कुछ समझ नहीं आएगा, लेकिन कुर्सी पर कर दें तो मीनिंग समझ में आ जाएगा। तो यहाँ तक सबको क्लियर होगा इंशाल्लाह। अभी नेक्स्ट सिस्टर आ जी, जाएं, जिनको उर्दू अच्छी है अल्हम्दुलिल्लाह, प्लीज वही हैंड रेज करें। आयजा वसीम, जी बाजी मैं पढ़ूं। जी जी पढ़िए। इसम अरबी जुबान रुकैया अपना होने माइक वाले म्यूट करें, किसी रुकैया माइक म्यूट करें। जी चलिए, अभी हम इस्म के बारे में डिटेल पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। इस्मुन होता है अरबी में, लेकिन हम उसको उर्दू में इस्म लिखते भी हैं और इस्म बोलते भी हैं। आगे पढ़िए। मैं पढ़ूं? आयजा पढ़ रही है ना, पढ़िए। जी मैं ही बोल। अरबी जुबान में इस्तेमाल होने वाले किसी इसम के बारे में 4 बातों का इल्म ज़रूरी है। इसके बगैर ना वो इसम समझ में आ सकता है और ना इसको जुमले में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसम के बारे में वो 4 बातें दर्ज झैल हैं। इसम का मुज़क्कर या मुअन्नस होना, इसम का वाहिद, मुसना या जमा होना, इसम का मारफा या नकरा होना, इसम का एराब यानी जुमले या तरकीब में इस्तेमाल, इसका मुकाम। तो पहले तो हम इस्म की पहचान देखेंगे ना। आप मुझे बताइए इस्म की पहचान क्या होती है, आप कैसे पहचानेंगी कि ये इस्म है। मैम मुज़क्कर या मुअन्नस से, अच्छा, इसमें मुअन्नस नहीं से मुज़क्कर जो या पता है मुअन्नस से नहीं मुझे पहचानेंगे। अक्सर एक सेकंड, एक सेकंड। आपके पास हर्फ हरूफ भी लिखे हुए हैं, आपके पास फेल भी लिखा हुआ है, आपके पास इस्म भी लिखे हैं, मिक्स है, ठीक है। एक जुमला है जिसमें सब मिक्स है। जी मैम। आप कैसे पहचानेंगे कि ये नाउन है और ये वर्ब है और ये हर्फ है, वो बात पूछ रही हूं मैं। इस्म की सबसे बड़ी अलामत क्या है, अब कोई और बताए क्लास में, जो भी बताना चाह रहा है माइक खोले और बताए। जी तनवीन, तनवीन होगी और अलिफ लाम लगाया मैम जाएगा। इसमें जी जिन्स सबसे बड़ी, अब म्यूट कर जिन्स लें, म्यूट कर लें प्लीज, म्यूट कर लें, अदद म्यूट कर लें। अच्छा, इस्म की सबसे बड़ी अलामत जो होती है वो तनवीन होती है, कि उसके ऊपर तनवीन, तनवीन, तनवीन सबको पता है ना, 2 पेश 2 जबर 2 जेर। तो अगर किसी लफ्ज के ऊपर 2 पेश आ जी, जाते हैं या 2 जबर आ जाते हैं या 2 जेर आ जाते हैं तो वो नाउन क्या होगा, वो नाउन होगा, इस्म इसम होगा, ठीक है ना, अकेला, वो इस्म होगा। अब जी, समझ आ गई आपको जी, आयजा। जी, जैसे आप मिसाल दें अभी मुझे, किताब, जी किताब कहना काफी है या कुछ और भी लिखूं, बुन, किताबुन, ठीक है। ये, किताब, हाँ ये आपकी पहली अलामत है तनवीन। जिस भी लफ्ज के ऊपर आप तनवीन देखेंगे ना, आप कहेंगे ये तो इस्म है। आंखें बंद करके आप बोलें ये तो इस्म है, फेल हो ही नहीं सकता, हर्फ हो ही नहीं सकता। अब दूसरी अलामत जो उन्होंने बताई है तनवीन के अलावा, वो उन्होंने बताई है अलिफ लाम। अलिफ अल, लाम, अलिफ अलिफ लाम। लाम, तो अब ये क्या हो जाएगा, अलिफ लाम लगाने से तनवीन लगाऊं आगे, यहाँ पे तनवीन लगाऊं,
الکتابو. बू, ठीक है. अच्छा, अल किताबू, तो क्या हुआ, ये दूसरी अलामत अलिफ लाम. ये भी जब आप अल देखेंगे तो वो जी आपका इस्म जो होगा वो इस्म ही होगा. यानी अलिफ लाम आपने देख लिया तो आप कहेंगे ये इस्मी है. लेकिन दोनों लफ्जों में क्या फर्क है, जब अलिफ लाम आया तो तनवीन नहीं ये आई. प्रॉपर नाउन है, जमा हाँ, डेफिनेट है. जैसा इंग्लिश में THE दा लगा दिया जाता है, उसी तरह अरबी में अलिफ लाम लगाने से वो खास हो जाता है. अलिफ लाम के साथ एक ही हरकत आई. अच्छा, अभी हम यहीं तक रहेंगे कि ये इस्म की अलामत हैं. ठीक है, तनवीन भी जी पहली अलामत है जी तनवीन, और दूसरी क्या है, वो अलिफ लाम है. ठीक है, अभी हम इतना ही रहेंगे. जैसे जैसे हमारी बुक में आगे बढ़ेंगे फिर ये सब चीजें हम डिस्कस करेंगे कि ये नकरा है, जी ये मार्फा है, ये दाल लग जाता है इसमें. अभी हम इतना ही रहेंगे कि इसम की दो अलामत हैं, एक है तनवीन और एक है अलिफ लाम. और एक बात और क्या याद रखनी है बताइए, जो बता रही थी मुझे, एक बात और याद रखनी है कि जब तनवीन आएगी मुज़क्कर तो मुअन्नस बाजी. नहीं, अभी उन चीजों में नहीं जाना. जब तनवीन आपने देखी, तनवीन तो अलिफ लाम नहीं था, जी और जब अलिफ लाम आया तो तनवीन गायब हो गई. ये बात याद रहेगी. जी जी अल किताबुन नहीं जी कह जी सकते, बाजी. अल किताबुन नहीं कह सकते. अल क्या किताब कहेंगे, अल किताबु, और ये क्या है, किताबुन. ये आपने एक फर्क देखना है. जी और बाकी क्या है, ये दोनों इस्म की अलामत है जहां भी जी आप देखेंगे. अच्छा, फिर इसके बाद जो है, जब हमने पहचान लिया कि ये इस्म है, ठीक है, पहचान लिया कि ये किताबुन एक इस्म है, अल किताबु एक इस्म है, तो फिर क्या करेंगे, फिर उसकी चार हालतें देखेंगे. सबसे पहले उसकी क्या देखेंगे, जेंडर देखेंगे कि जेंडर क्या है उसका. जेंडर मुजक्कर है या मुअन्नस है. वो कोई भी लफ्ज मुजक्कर भी हो सकता है, मुअन्नस भी हो सकता है. कोई भी नाउन जो होता है वो मुजक्कर भी हो सकता है और मुअन्नस भी हो सकता है. ठीक है, तो सबसे पहले तो हमने ये देखना है. फिर उसके बाद हमने देखना है कि इस्म जो है, जो हमने पहचान लिया है, क्या वो वाहिद है, मुसन्ना है या जमा है, उसका अदद क्या है. किताब है तो क्या ये एक किताब है, दो किताबें हैं, या बहुत सारी किताबें हैं, तो वो आपने पहचानना है. तीसरी बात, इस्म को का मार्फा या नकरा होना पहचानना है. तो अभी जैसे वो सिस्टर ने बात की थी ना कि ये नकरा है और ये मार्फा है, अलिफ लाम लग गया, तो उस तरीके से भी हम पहचानेंगे कि अलिफ लाम आएगा तो वो मार्फा होगा और नहीं आएगा तो वो नकरा होगा. अच्छा, उसके बाद उसका एराब पहचानना है. बिल्कुल फिक्र ना करें, हम इन सब की डिटेल पढ़ने वाले हैं आगे. इस्म का एराब यानी जुमले या तरकीब में उसका मकाम क्या होगा, मकाम, उसका स्टेटस क्या होगा. ठीक है, अगर उस पर दम्मा लगा हुआ है, अच्छा, एराब होता है क्या, पहले इसको थोड़ा सा डिफाइन करती हूँ. एराब क्या होता है ये हम पढ़ेंगे आगे जाके, लेकिन एराब जरूरी है इसलिए मैं डिफाइन कर देती हूँ. हरकात और एराब में फर्क है. अच्छा, अभी जैसे मैं लिखती हूँ इंसान नुन, ये एक इंसान उर्दू का लफ्ज है. ये अरबी का जब बनेगा तो इसके ऊपर तनवीन आएगी, उर्दू में ये इंसान ही रहेगा. अब इसमें क्या है आपका, इन और सान, सी ना, इंसान, यही है ना, इस तरह से लिखते हैं. अच्छा, अब इसमें दो चीजें हैं इस लफ्ज के अंदर, एक है एराब और दूसरी चीज जो है वो हरकात है. तो पहले हरकात को देख लेते हैं. हरकात होती हैं तीन जेर जबर पेश. तो ये जो आ रही है ना, आखिरी लेटर से पहले पहले जो भी आ रही हैं, जेर जबर पेश आ रही है, वो है हरकात. आज आप इतना ही ले जाएं क्लास से कि हरकात और अराब में क्या फर्क है, क्योंकि उर्दू में सबको ही हरकात कह देते हैं, अरबी में फर्क है. लास्ट लेटर से पहले पहले जितने भी वॉबल्स होंगे, जितने भी जेर जबर पेश सुकून लगे होंगे, वो हरकात कहलाएंगी, और लास्ट लेटर पे जो भी लगी होगी वो एराब कहलाएगी. ठीक है, आपको समझ आ गई तो बताइए एराब और हरकात का फर्क. माइक, मुबीन का जी माइक जी लाओ, बताइए मुबीन, मैं समझ बताऊं आइए बाजी. हरकात और एराब का फर्क क्या जी होता है. जी जी बाजी जी. इंसानुन है तो इंसानुन में से जो नून से पहले वाला लेटर जो है उस पे जो साइन लगी है, हरकत लगी है, वो हरकत है. एराब जो है लास्ट लेटर पर नून पर जो हरकत है, यानी जैसा कि तनवीन है
ये जो इसको कहते हैं एराब, इसको एराब लास्ट लेटर पर जो हरकत लगी हम्म, एराब कहते हैं। ठीक है। ये तो फिर रफ़ई एराब हालत की में है। डिटेल भी हम जी जी पढ़ेंगे जी इंशाल्लाह, मार्फा नकरा की भी डिटेल पढ़ेंगे, इंशाल्लाह। सबकी डिटेल पढ़ेंगे। सबसे पहले हम किसकी डिटेल पढ़ेंगे? जेंडर की डिटेल पढ़ेंगे, फिर अदद की पढ़ेंगे, फिर वुसअत यानी कैपेसिटी की पढ़ेंगे। अदद क्या होते हैं? नंबर्स होते हैं। जिन्स क्या होती है? जेंडर, मुज़क्कर है या मुअन्नस। अदद होता है वाहिद, मुसन्ना, जमा। उर्दू और अरबी जबान में सब में क्या होता है? जितनी भी जबानें उनमें होता है वाहिद और जमा बस, लेकिन अरबी में सिंगल एंड एक प्लूरल, बीच मुसन्ना भी वाहिद है, और जमा। डुअल फॉर्म भी आता है। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। उसके बाद वुसअत में क्या होता है? वुसअत में मार्फा या नकरा होता है, नाउन, डेफिनेट या इनडेफिनेट। और स्टेटस क्या होता है? वो होता है रफा, नसब, जर। वो उसकी डिटेल हम पढ़ेंगे। बस आपको एराब का मीनिंग याद रखना है, एराब और हरकत में क्या फर्क है। लास्ट लेटर की हरकत एराब, उससे पहले पहले जितनी भी हरकत आ रही हैं वो हरकत ही है। लास्ट लेटर की हरकत जो होगी ना, तनवीन हो या एक जबर जेर पेश हो, वो एराब कहलाएगा। तो एराब का ताल्लुक लास्ट लेटर से है सिर्फ, और एराब का ताल्लुक बाकी सारे हुरूफ से है। आगे चलते हैं, जेंडर को पढ़ लें। अभी टाइम है हमारी क्लास में, हम पढ़ लेते हैं थोड़ा सा जेंडर। बहुत ही इजी है, और इसको कौन पढ़ेगा आके? जेंडर को अच्छा मैं नाम ले देती हूँ। जिले हुमा, आप उर्दू आती है पढ़नी? जी शुमी, मैं पढ़ कोशिश सकती कीजिए, हूँ। कोशिश कीजिए। ओके। जिन्स उर्दू और अंग्रेजी की तरह अरबी जुबान में भी जिन्स दो ही हैं। नंबर 1 मुज़क्कर, नंबर 2 मुअन्नस। अरबी जुबान में इस्तेमाल होने वाला हर इस्म मुज़क्कर समझा जाएगा जब तक उसका मुअन्नस होना साबित ना हो जाए। ठीक है, तो मुअन्नस इन होना। जनरल हर ठीक, आगे पढ़ लें थोड़ा सा, मुअन्नस की एग्जाम पढ़ लेते हैं। जी मुअन्नस होता क्या? मुअन्नस होता है मुअन्नस की फीमेल, इकसाम। यानी फीमेल कह लें, फेमिनाइन कह लें। मुजक्कर होता है मैस्कुलिन, और ये जो है इसको उर्दू में मुजक्कर कहते हैं, मेल कहते हैं। और जो फीमेल टाइप चीज होती है उसको मुअन्नस कहते हैं। तो हम मुजक्कर को नहीं जी पढ़ेंगे, हम मुजक्कर को छोड़ देंगे। हम सिर्फ मुअन्नस की पहचान करेंगे। अगर वो लफ्ज मुअन्नस ना हुआ फर्ज करें, तो वो क्या हो जाएगा? मुजक्कर हो जाएगा। बस अल्लाह मुज़क्कर। ताला ने कुरान मजीद में क्या किया है कि हमें जो बहुत सी चीजें हराम है, ठीक है, और बहुत कम चीजें हैं जो बहुत कम चीजें हैं जो हराम है, और बाकी चीजें सब हलाल है। हलाल ज्यादा हैं, हराम कम है, गिनती की चीजें हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें ये नहीं बताया कि ये भी हलाल है, ये भी हलाल है, ये भी हलाल है, ये नहीं बताया। अल्लाह ताला ने हमें क्या बताया कि ये 4 चीजें, ये 5 चीजें तुम्हारे ऊपर हराम है, ठीक है। तो अब जो चीज इन 4-5 चीजों में शामिल नहीं होगी, वो क्या होगी? वो हलाल होगी, उसको हम हलाल समझेंगे, उसको हम यूज करेंगे। तो बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पे कि हम मुअन्नस को जी पहचानेंगे। अगर हमने मुअन्नस को पहचान लिया, क्योंकि मुजक्कर तो बहुत ज्यादा है ना। तो अगर इसकी और मुअन्नस जो है, इसकी 3-4 अलामात हैं, अगर वो हमने पहचान ली मुअन्नस की, ये मुअन्नस है, तो फिर वो मुअन्नस ही होगी, वरना वो क्या होगी? वो मुजक्कर समझी जाएगी। तो हम इसी तरह इसको लेके चलेंगे। मुज़क्कर तो होगी। पहले हम मुअन्नस की पहचान कर लेंगे, फिर अगर कोई मसलन किताब है, ठीक है ना। अब ये आपको नहीं पता, फर्ज करें कि ये मुजक्कर है या मुअन्नस है। बहुत से लोगों को आपकी क्लास में से नहीं पता होगा कि ये मुजक्कर है या मुअन्नस है, ठीक है। अब इसको हमने कैसे डिफाइन करना है, कैसे पहचानना है कि ये मुजक्कर है या मुअन्नस है? तो हम मुअन्नस की अलामात को सीखेंगे। अगर इसमें मुअन्नस की अलामात नहीं होंगी, तो हम इसको मुजक्कर कंसिडर कर लेंगे कि ये मुज़क्कर मुजक्कर है, कंसिडर करेंगे। ठीक है। जी चलिए अब आप पढ़िए। मुअन्नस की इकसाम। नंबर 1 मुअन्नस से हकीकी, वो मुअन्नस इसम जिसके मुकाबिल फिल वाक़या कोई मुज़क्कर मौजूद हो, मसलन उम्मुन माँ, बिन्तुन लड़की, उख्तुन बहन, इमराअतुन औरत, बकरतुन गाय वगैरह। मुअन्नस से हकीकी के लिए उर्दू में एक जामिया लफ्ज़ मादा मौजूद है। मादा, मादा कहते हैं ना, नर और मादा। नर किसको कहते हैं? जी मुजक्कर को है, नर मुजक्कर को कहते हैं, और मादा किसको कहते मुज़क्कर हैं?
ٹھیک ہے، مادہ کی مونس کو ہوتی ہے، مونس کو کہتے ہیں. اچھا اب ان کے مقابلے میں جوڑا ہے، امن کے مقابلے میں جوڑا ہے ابن. ابن ابن ہے، بنتن کا بھی جوڑا ہے، اختن کا بھی جوڑا ہے، امراتن کا کیا ہے رجولن، بقراتن کا بھی ہے، بیل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب اس کو عربی میں کہتے ہیں، یہ آپ نے سیکھنا ہے کیا کہتے ہیں. اچھا تو ان کے مقابلے میں جوڑا ہے، تو پھر یہ کون سے مونس ہوئے؟ یہ مونس حقیقی ہوئے. حقیقی کون سے ہیں؟ اوکے. جن کا جوڑا ہوتا ہے، میل جوڑا ہوتا ہے. اچھا اب اس کے لیے اوکے. آپ کو اگر امن کا معنی نہیں پتا تو پھر آپ کیسے پتا کریں گے اس کا جوڑا ہے کہ نہیں ہے؟ بات ہے نا، اگر آپ کو امن کا معنی نہیں پتا، بہت سے لوگوں کو نہیں، اختن کا معنی نہیں پتا ہوگا، امراتن کا نہیں پتا ہوگا، تو میننگ کا آنا ضروری ہے اس میں. مونس حقیقی کو جاننے کے لیے اوکے. آپ کو لفظ کا میننگ پتا ہوگا، تو پھر آپ پتا کریں گے کہ اچھا اس کا جوڑا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، اس کا نر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. تو اس میں یہ بات ضروری ہے، باقی کوئی مشکل نہیں ہے. اس کا نر جوڑا ہے تو آپ اس کو کیا کر دیں؟ مونس حقیقی میں ڈال دیں، اس کو مونس مان مونس لیں، حقیقی. اس کو مونس مان لیں. ٹھیک ہے کہ یہ مونس ہے. اچھا اب دوسری قسم، دو ہی قسمیں ہیں مونس کی، دو ہی قسمیں، ایک مونس حقیقی ہے، ایک ٹھیک. مونس لفظی ہے. اب لفظی مونس کیا ہوتی ہے؟ جو اس کا تو جوڑا ہے نا نر، یہ جو ہوتی ہے یہ لفظوں میں مونس ہوتی ہے، اس کا جوڑا نہیں ہوتا، یعنی یہ حقیقی نہیں ہوتی، غیر حقیقی ہوتی ہے. اس کو غیر حقیقی بھی کہتے ہیں، مونس غیر حقیقی یا لفظی مونس. ٹھیک ہے، تو حقیقی کا اپوزٹ کیا ہے؟ غیر، یعنی اس کا جوڑا نہیں ہوتا. جب جوڑا نہیں ہوتا تو پھر اس کو کیسے پہچانیں گے؟ اس کو اس کی علامات سے پہچانیں گے. غیر حقیقی کو کیسے پہچانیں گے؟ علامات سے پہچانیں گے، ظاہر ہے. اب اس کو علامات سے. پڑھیے، ہاں وہ پڑھیے. مونس سے لفظی یا غیر حقیقی. مونس وہ اسم جسے مونس کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہو، مثلا مرواحتن پنکھا، شمسن سورج، صحراؤن صحرا، حسنہ سب سے اچھی وغیرہ. سہرا او پڑھا جائے گا، وہ بعد میں ہم دیکھیں گے ان کیوں نہیں ہے، او کیوں میں الف لام بھی نہیں آ رہا، وہ دیکھیں گے. اچھا اوکے. اب آپ دیکھیں اس کے اوپر علامت کیا ہے؟ مونس کی علامت ہے نا، اس پہ گول تا لگی ہوئی، یہ سب سے بڑی علامت ہے. 95% جی. الفاظ عربی کے جو ہیں وہ گول تا والے مونس ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ گول تا دیکھیں تو بولیں گے مونس لفظ اوکے. ہے. مسلمتن، عابدتن، ذاکرتن، جو بھی ہے ٹھیک ہے، اس کو مرواحتن، اسی طرح سیارتن، تو وہ آپ کا مونس لفظ ہوگا. میننگ بھی آپ کو یہاں اوکے. پنکھا لکھا ہوا ہے. شمسن، اب اس میں تو گول تا نہیں آ رہی، ٹھیک ہے، تو اس کو کیسے پہچانیں گے؟ اس کو بھی دیکھیں گے، اس میں تو گول تا ہی نہیں ہے، پھر اس کو کیسے پہچاننا ہے بھائی؟ اچھا صحرا او کیا ہے؟ زبان یہ علامت سے ہے، یہ علامت ہے. اگر الف کے بعد حمزہ آ جائے نا تو ہم کیا کہیں گے؟ یہ لفظ مؤنث ہے. اوکے. اچھا اور اگر یہ چھوٹا سا الف آ جائے نا، الف مکسورہ، تب بھی ہم کہیں گے مؤنث ہے. ٹھیک ہے، حسنہ، سلمہ، بشرا، قصوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کبرا اونٹنی کا نام ہے. جتنے بھی لفظ کبرا ہیں جن کے اوپر کھڑے، لیلا لیلا، اور بھی بہت سارے ہیں جن کے اوپر چھوٹا سا آ جاتا ہے. اچھا اسی طرح کبرا سراؤ جو ہے الف اس کو الف ممدودہ کہتے ہیں. زیادہ اس ڈیٹیل میں نہیں جائے، الف کے بعد حمزہ آئے تو اس کو لفظ کو مؤنث سمجھا جائے گا، الف چھوٹا سا لکھا ہوگا تو مؤنث سمجھا جائے گا. اچھا اس کو کیسے پہچانیں گے؟ یہ تو علامات سے پہچانیں گے تینوں. اس کو کیسے پہچانیں گے؟ اس کو پھر ہم دیکھیں گے کہ عربی لوگ کیا اہل کہتے ہیں، زبان اہل زبان اس کو کیا کہتے ہیں. تو ہم ان کی طرف جائیں گے کہ وہ اس کو مذکر کہتے ہیں یا مؤنث کہتے ہیں. جیسے شمس جو ہوتا ہے، سورج ہوتا ہے، تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ مذکر کہتے ہیں نا. سورج نکلا، سورج ڈوب گیا، تو ہماری زبان میں کیا ہے؟ سورج مذکر ہے. لیکن عرب اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہ ہم دیکھیں گے کہ اس کو مؤنث کہتے بھی ہیں کہ نہیں کہتے، یا مذکر کہتے ہیں. تو عرب لوگ اس کو کیا کہتے ہیں؟ مؤنث کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب یہ کیسے پتا چلے گا کہ عرب اس کو مؤنث کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اس کی ڈیٹیل ہم آگے پڑھیں گے کہ وہ کیسے پتا چلے گا کہ شمس جو ہے وہ مؤنث ہے، عرب اس کو مؤنث کہتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ بھی بہت ہی آسان ہے. اب اتنی ساری چیزیں ہیں، کتنی چیزوں کو عرب مؤنث کہتے ہیں، کتنیوں کو مذکر کہتے ہیں. اس کے لیے انہوں نے بہت ہی آسان کر دیے گرامیرین نے ہمارا جاننا کہ یہ لفظ جو ہے مؤنث ہے کہ نہیں ہے. تو اس کو ہم بعد میں دیکھ لیں گے. ٹھیک ہے، تو مؤنث لفظی جو ہے غیر حقیقی مؤنث، اس کو علامات سے پہچانیں گے. علامات کیا ہیں؟ گولتا ہے،
95% عربی کے لفظ جو ہیں وہ آپ گول تا سے پہچان لیں گے. باقی جو ہیں الف کے بعد حمزہ ہے یا چھوٹا سا الف اوپر مکسورہ لکھا ہوا ہو تو اس کو ہم کیا کہہ دیتے ہیں کہ یہ بھی مؤنث ہے. باقی یہ والے جو ہیں اس کو اہل زبان کی کنسلٹ کریں گے, وہاں جائیں گے دیکھیں گے. اچھا, اب یہ مؤنث لفظی جو سیکنڈ ٹائپ ہے نا, اس کی اقسام بتا رہے ہیں. مؤنث لفظی کی اقسام بتا رہے ہیں آپ کو. یہ ایک تو مؤنث حقیقی تھا نا, دوسرا مؤنث لفظی تھا. اس کی اقسام کیا ہے؟ وہ یہ اقسام ہے جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ ایک علامت سے پہچانیں گے, ٹھیک ہے, اور دوسری کیا ہے, وہ مؤنث سمائی ہے, یعنی عربوں کے پاس جا کے کنسلٹ کریں گے کہ وہ اس لفظ کو کیا کہتے ہیں, وہ اس کو کیسے بولتے ہیں. تو یہ آپ کی جو غیر حقیقی مؤنث ہے اس کی دو آگے سے پھر ٹائپس ہو جاتی ہیں. تو ہم نے کیا پڑھا, مؤنث جو ہے اس کی 2 ٹائپس ہیں بیسک, ٹھیک ہے. پہلی والی کیا ہے, وہ ہے حقیقی. حقیقی کا تو نر جوڑا ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے. لیکن غیر حقیقی یا لفظی مؤنث جو ہے اس کی 2 قسمیں ہو جاتی ہیں آگے سے. اس کی 2 قسمیں ہو جاتی ہیں, پھر ٹائپس ہو جاتی ہیں. ایک ہو جاتی ہے آپ کی یہ جس پہلی والی ہے علامتی مؤنث یا قیاسی مؤنث. قیاس کا مطلب ہوتا ہے کسی لفظ کو دیکھ کے اس کی علامت سے پہچاننا, قیاس کرنا, ٹھیک ہے نا, تو یعنی گیس کرنا, تو یہ مطلب ہے. تو آپ اس کو یاد کر لیں علامتی مؤنث کو. تو یہاں پہ لفظی جو مؤنث ہے اس کی 2 قسمیں, ایک تو علامتی مؤنث ہے, ٹھیک ہے, اور دوسری کیا ہے, وہ آپ کی سمائی مؤنث ہے. سمائی سماعت سے ہوتا ہے, عربوں سے ہم نے کیسے سنا ہے وہ لفظ, اس کو کیسے جاننا ہے کہ وہ مؤنث ہے. تو یہ غیر حقیقی جو ہے اس کو آپ مؤنث حقیقی اور اس کو غیر حقیقی بھی کہہ سکتے ہیں, اور ایزی کر لیں, یہ حقیقی ہے, یہ غیر حقیقی بھی کر سکتے ہیں. اس کی 2 قسمیں, ایک علامت سے پہچاننا ہے, ایک عربوں کے پاس جا کے دیکھنا ہے کہ وہ کیسے بولتے ہیں. ابھی پڑھیے, ابھی نیکسٹ آ کے کوئی پڑھیں. شگفتہ آفرین, شگفتہ آفرین آپ آئیے. باجی ایک سوال ہے. جی جی بولیے. مؤنث خیاسی یا علامت دونوں سیم ہے باجی؟ دونوں سیم ہے, ایک ہی ٹائپ ہے, مؤنث خیاسی ایک ہی ہے, ٹھیک ہے. علامتی مؤنث, یہ مؤنث غیر حقیقی جو ہے نا, مؤنث لفظی کی کا دوسرا نام کیا ہے, غیر حقیقی بھی ہے نا, حقیقی اور غیر حقیقی. تو یہ جو غیر حقیقی مؤنث ہے اس کی 2 ٹائپس ہیں آگے سے. پہلی والی علامت سے پہچانیں گے, دوسری والی جو ہے وہ یہاں پہ نیچے دی ہوئی ہے, مؤنث سمائی. تو انشاءاللہ اس کو بھی پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. پڑھیے شگفتہ, آپ آئیے نا, مائک لیں, باقی میوٹ کر دیں نا, ہینڈ بھی ڈاؤن کر دیں جنہوں نے پڑھ لیا. شگفتہ آپ نہیں آ رہی, چلیے آ جائے. اوپن یور مائک. مائک اوپن کر کے بولیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آواز آ رہی؟ جی جی آواز آ رہی, پڑھیے. میم مؤنث قیاسی سے پڑھنا ہے. جی جی یہیں سے پڑھنا. جی, مؤنث لفظی کی وہ قسم جس میں مؤنث کی علامت پائی جائے, مثلاً غرفہ کمرہ, سفرہ زرد رنگ, یا نابینا, عظما سب سے عظیم. تو اب جتنے بھی یہ الفاظ دیے ہوئے ہیں نا, ان میں علامت ہے. جو میں نے 3 علامات بتائی تھی نا, علامات 3 ہی ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے دائیں مربوطہ یا گولتا, دوسری ہوتی ہے الف ممدودہ, الف کے بعد حمزہ, اس کو الف ممدودہ کہتے ہیں کیونکہ اس کو مد سے پڑھا جاتا ہے, صفراء. تو یہ دوسری سائن ہے, یہ پہلی سائن ہے. اور تیسری کیا ہے, وہ بھی یہی ہے, صفراء کی طرح ہی الف اور حمزہ ہے. اور چوتھی, یہ جو تیسری والی ہے, یہ تھرڈ والی ہے, اس میں آپ کا چھوٹا سا الف ڈلا ہوتا ہے, عظما, لبنا, بشرا, ہے نا. تو یہ 3 ہے. تو علامت سے پہچانا جا رہا ہے تینوں کو, آپ کو مشکل نہیں ہوئی. آپ کو پتہ ہے اس پہ گولتا آ رہی ہے, یہ مؤنث ہوگا, یہ الف ممدودہ آ رہا ہے, یہ الف حمزہ, یہ بھی مؤنث ہے, یہ بھی الف حمزہ آ رہا ہے, یہ بھی مؤنث ہے, اور اس پہ چھوٹا سا الف مکسورہ, یہ بھی مؤنث ہے. ٹھیک ہے نا.
تو اب وہ بتا رہے ہیں کہ مونس کی علامتیں کتنی ہوتی ہیں، وہی جو میں نے بتائی، تائے مربوطہ یا گولتا، یہ 95% اسما پہ یہی آتی ہے. جو آپ مونس والے اسما دیکھیں گے نا قرآن میں، تو ان میں 95% اسی پہ یہی ہوگی. پھر اس کے بعد سیکنڈ والی جو ہے وہ الف ممدودہ ہے اور الف مکسورہ ہے. تو یہ بھی جو ہے مونس کی علامت ہے. تو ہماری آسانی کے لیے کیا کر دیا ہے انہوں نے، ابھی کتاب والوں نے، سر جو ہمارے عامر سہیل ہیں، انہوں نے اس کو کہا ہے کہ ہم ایڈوانس لیول پہ پڑھیں گے. یہ والی جو چیز ہے اس کو ابھی ہم کوئٹ کر رہے ہیں، اس کو نہیں پڑھیں گے. ابھی ہم آسان والی چیز لیں گے، صرف تائے مربوطہ والی مونس کو کنسیڈر کریں گے. یعنی 95% الفاظ جو ہیں ان کو ہم کنسیڈر کریں گے، باقیوں کو چھوڑ دیں گے. وہ ہم تھوڑا سا سیکنڈ لیول پہ جا کے پڑھیں گے. تو آگے پڑھیے، تائے مربوطہ کو کیا کیا کہا جاتا ہے؟ تائے مربوطہ کو آسانی کے طور پر گولتا کہا جاتا ہے، ہاں، اور مونس کی دونوں علامتوں میں زیادہ استعمال ہونے والی علامت یہی ہے. جبکہ الف التانیث چند خاص قسم کی اسما کی علامت ہے، جس کے بارے میں ہم اس حصوں میں پڑھیں گے. بالکل ایسے ہی ہے. الف تانیث کیا ہے؟ ان دونوں کو ملا کے الف تانیث کہہ دیتے ہیں. میں نے تو کہا تھا نا یہ الف ممدودہ ہے، یہ الف مکسورہ ہے، دونوں کو ملا کے الف تانیث کہہ دیتے ہیں. اور تا کو کیا کہتے ہیں؟ تائے مربوطہ بھی گول تا بھی کہہ دیتے ہیں. تو ان کو ابھی ہم چھوڑ کے تائے مربوطہ والے الفاظ پڑھیں گے اس کتاب کے اندر، باقی ایسا سوئم میں پڑھیں گے. اچھا، مونس سمائی کیا ہوتا ہے؟ اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں، آسان ہے. سمائی جو ہوتا ہے یہ سماعت سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، عربوں سے کیسے سنا ہے ہم نے لفظ کو؟ جیسے ہم نے ابھی شمسن پڑھا تھا، تو شمسن میں تو کوئی علامت نہیں آ رہی تھی نا، نہ تو اس کا جوڑا ہوتا ہے نر، نہ اس کا نر کوئی جوڑا بھی نہیں ہوتا شمسن کا. پھر اس میں گول تا بھی نہیں ہے، الف تانیث بھی نہیں ہے. تو پھر ہم اس کو کیسے پہچانیں گے؟ تو پھر ہم دیکھیں گے کہ عرب اس کو کیا کہتے ہیں، اہل زبان اس کو کیا کہتے ہیں، کیا بولتے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ جو ہے پھر ہم دیکھتے ہیں. ابھی پڑھیے مونس سمائی. آگے کوئی لے لے، اور نیکسٹ کون ہے؟ وہ مائک لے لیں. کون آئے گا؟ میں پڑھوں؟ آبدہ، آپ شمیم پڑھیے. پڑھیے، آپ کی آبدہ اردو میں اچھی ہے تو جی پڑھیے. آبدہ، آپ کی اردو اچھی ہے تو پڑھیے. یہ اچھی ہے جی، پڑھیے، اچھی ہے آپ. چلیں ٹھیک ہے. بسم اللہ. آپ کی مونس اردو بھی لفظی کے اچھی دو ہو جائے گی، قسم جو ہیں آپ کو جیسے بھول رہی ہے نا فورن کنٹریز میں رہ نہیں، رہ کے، وہ بھی میں اچھی پڑھ ہو جائے. سکتی ہوں. پڑھیں ہاں میں پڑھیں. ہاں اردو تو پڑھ سکتی ہوں. مونس لفظی کے دو قسم جیسے اہل زبان مونس بولتے ہوں، ان میں نہ تو مونس کی کوئی علامات پائی جاتی ہے اور نہ ہی ان کے مقابلے میں کوئی مذکر موجود ہوتا ہے. مثلاً سماؤ آسمان، اردو زمین، شمسو سورج، یدو ہاتھ. ٹھیک ہے ہاتھ نا. وغیرہ. اچھا، اب آپ بتائیں یدن مجھے کیا ہاتھ سمجھے، مونس وغیرہ. سمائی کون سی مونس ہوتی ہے؟ یہ لفظی مونس کی مونس سیکنڈ سمائی جو ٹائپ ہے نا، لفظی یا جی غیر حقیقی جی مونس کی جو سیکنڈ ٹائپ ہے مونس عربی سمائی. یہ بول دیا چلیے، تو کیا جی، ہوتی ہے جس یہ؟ جو عربی لوگ مانتے ہیں نا، جس کو مونس جی، عربی لوگ جس لفظ عربی کو نے جو اس کو مانا مونس تو اس کو مانتے مونس ہیں، کہتے وہ لفظ ہیں. جی، مونس سمائی میں یہ آئے گا، مونس کہتے جس میں کوئی علامت نہیں ہوتی، جس کا کوئی نر ہیں. جی جوڑا نہیں ہوتا، وہ مونس سمائی ہے. اچھا، پھر انہوں نے آسانی کے لیے کیا کیا، اس جی کے گروپ بے بنا شک. دیے. ٹھیک ہے، اب اتنے سارے الفاظ تھے تو ان کو ایک ایک کو یاد کرنا بہت مشکل تھا، تو انہوں نے کیا کیا کہ اس کے گروپس بنا دیے. اب دیکھیں یہ جو سماعن ہے، اردن ہے، اس میں ان کا کوئی نہ جوڑا ہے نہ ان کے اوپر کوئی علامت آ رہی ہے، تائے مربوطہ یا پھر جو بھی تائے تانیث وغیرہ کچھ بھی نہیں آ رہی. تو ہم ان کو کیسے پہچانیں گے؟ تو ان کو گروپ سے پہچانیں گے. کس گروپ میں آتے ہیں یہ؟ تو گروپس کیا ہے؟ انہوں نے سر نے 5 گروپ ہمیں بتائے ہیں یہاں پہ، بلکہ 6 گروپ بتائے ہیں. 5 گروپس ہیں. یہ ہواؤں کے نام، جتنے ہواؤں کے نام ہوں گے نا وہ سارے مؤنث ہوں گے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ ہوا کا نام ہے، وہ مؤنث ہے. شراب کے سارے نام جتنے بھی ہیں عرب میں بولے جاتے ہیں وہ سارے مؤنث ہوں گے، ان کو مذکر نہیں کہہ سکتے. آگ کے نام، جہنم کے جتنے بھی نام قرآن مجید میں آئے یہ سارے آئے ہیں، نارن، جہنم، جہیم، یہ سارے مؤنث ہیں، ان میں سے کوئی بھی مذکر نہیں ہے.
شہروں اور ملکوں کے جتنے بھی نام ہیں وہ سارے کے سارے کیا ہیں، وہ مؤنث ہیں، کیوں عرب ان کو مؤنث کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پانچویں کیٹیگری کیا ہے، جسم کے وہ اعضاء جو دو دو کی شکل میں ہوتے ہیں۔ کچھ ہمارے اعضاء جو ہیں وہ ایک ایک ہیں، جیسے زبان ایک ہے، سر ایک ہے، ٹھیک ہے، لیکن کچھ ایسے ہیں جو دو دو ہیں، ہاتھ ہیں، پاؤں ہیں، کان ہیں، آنکھیں ہیں، گھٹنے ہیں، ٹھیک ہے، اس طرح سے ایڑیاں، یہ جو دو دو کی شکل میں ہوتے ہیں نا، ٹانگیں، وہ کیا ہیں، وہ بھی مؤنث ہے۔ جو ایک ایک ہے وہ مذکر ہے۔ رأسن سر کو کہتے ہیں، وہ ایک ہی ہے، وہ مذکر ہے، وہ مؤنث نہیں ہے۔ لیکن جو آپ کا یدن ہے، ٹھیک ہے، یدن دو ہاتھ ہوتے ہیں، دو آپ کان ہوتے ہیں، یہ سب کیا ہے، یہ مؤنث الفاظ ہیں، یدن۔ اچھا، پھر چھٹی کیٹیگری انہوں نے کیا بنائی ہے کہ متفرق اسما۔ متفرق، اب جو ان 5 گروپس میں نہیں آ رہے تھے نا، ان کو الگ سے آپ نے یاد کر لینا ہے۔ ایک تو سماعن ہے، یہ کسی کیٹیگری میں نہیں آ رہا تھا، نہ یہ شہر و ملکوں میں تھا، نہ یہ جہنم کے ناموں میں تھا، نہ یہ جسم کے اعضاء میں تھا، اسی طرح وہ شہر و ملکوں کے نام میں بھی نہیں تھا، تو اس کو آپ نے الگ سے یاد کرنا۔ اردن، یہ بھی کسی میں نہیں تھا۔ شمسن، نفسن، نفس جو ہمارا ہوتا ہے وہ بھی مؤنث ہوتا ہے۔ دارن، یہ بھی مؤنث ہے، یہ یاد کرنے ہیں آپ کو، اس میں ایک دو اور بھی ایڈ کرنے ہیں، لیکن ابھی آپ اتنے ہی یاد کر لیں، ٹھیک ہے، اس کتاب میں اتنے ہی پڑھائے جائیں گے۔ دارن، حربن، عصا، تو ان کو آپ نے دیکھ لینا ہے۔ تو اب جو بھی لفظ آپ کے سامنے آتا ہے قرآن مجید میں، پہلے تو آپ نے پہچاننا ہے کہ یہ نون ہے کہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جب نون پہچان لیا کہ اس کے اوپر تنوین آ رہی ہے یا الف لام آ رہی ہے، تو پھر آپ نے کیا، اس کا جینڈر پہچاننا ہے۔ یہ آپ کا ہوم ورک ہے، جینڈر پہچاننا ہے۔ جینڈر کیا ہے، مذکر ہے یا مؤنث ہے۔ تو مذکر کو تو آپ الگ کر دیں گی، مؤنث کو پہلے اس میں مؤنث کی علامتیں تلاش کریں گے۔ تائے مربوطہ تو نہیں آ رہی، اگر تائے مربوطہ لگی ہے تو آپ بولیں مؤنث ہے، مذکر نہیں ہے۔ اگر اس کے اندر جو ہے پھر سب سے اس کا جوڑا ہے کہ نہیں ہے نر، وہ بھی آپ دیکھیں گی، ٹھیک ہے۔ تو اگر جوڑا ہے تب بھی کیا ہوگا، وہ جیسے بنتن ہے تو اس کا جوڑا کیا ہوتا ہے، بیٹی کا کیا ہوتا ہے، ابنن، بیٹا ہوتا ہے، اختن، ٹھیک ہے، اسی طرح اخن ہوتا ہے اس کا جوڑا۔ تو یہ سب کیا ہوں گے، پھر یہ مؤنث ہی ہوں گے اگر نر جوڑا ہے۔ تائے مربوطہ لگی ہے یا نر جوڑا ہے تو پھر آپ کیا کریں گے، اس کو کیا کہیں گے کہ یہ آپ کا مؤنث ہے، مذکر نہیں ہے۔ اگر نہیں لگا ہوا نہیں ہے تو پھر وہ مذکر ہوگا۔ اسی طرح آپ جو لفظ بچ جائیں گے نا، جیسے سماعن، اردن، شمسن، نفسن، دارن، یہ جتنے بھی ہیں، یا اوپر یدن، قدم، ان کو آپ اس سمائی مؤنث میں آ کے تلاش کریں گے، گروپس میں۔ اگر ان میں سے کسی بھی 6 گروپس میں وہ آ رہا ہے وہ لفظ، تو وہ مؤنث ہی ہوگا، اس کو مذکر نہیں کہہ سکتے آپ، ٹھیک ہے۔ جیسے دارن ہے تو یہ مذکر نہیں ہے، مؤنث ہے، کیونکہ یہ مؤنث سمائی میں آ گیا۔ تو یہ آپ نے ہمیشہ جو ہے اس کا خیال رکھنا ہے، اس بات کا۔ اور اس طرح سے آپ کیا کر لیں گے، اپنے جینڈر کو پہچان لیں گے۔ قرآن میں کوئی بھی لفظ لیں گے اسم، تو اس کا جینڈر پہچان لیں گے، یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے۔ تو اس کے آگے آپ کی ایکسرسائز بھی ہے، لیکن اس میں ایک چھوٹا سا میں آپ کو بتاتی ہوں، میں آپ سے ہی کوشچن کرتی ہوں، چلے مجھے جواب دیجیے گا۔ مجھے بتائیے کہ موسیٰ جو ہے یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ الف مکسورہ آ رہا ہے نا، بتائیے، کوئی بھی بتا سکتا؟ مؤنث ہوگا آدمی کا۔ ہاں، یہ مؤنث ہے کیونکہ الف مکسورہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ مؤنث۔ اچھا، موسیٰ مؤنث ہوتا ہے؟ موسیٰ تو نام ہے، مؤنث کا ہے۔ اگر مذکر کے نیم کے اوپر، اگر مذکر کے نیم کے اوپر الف مکسورہ آ جاتا ہے تو وہ مؤنث نہیں ہو سکتا۔ اچھا، اسی طرح مجھے آپ بتائیے کہ اگر حذیفہ ہے، حذیفہ نام ہے نا، اور اس کے آگے گولتا آ رہی ہے، اب مجھے بتائیے کہ حذیفہ جو ہے وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ مذکر ہے۔ آپ اس کو گولتا دیکھ کے مؤنث نہیں کہہ سکتے، یہ سب ایسے ٹھیک ہے نا۔ نام ہے کہ مذکر ہے۔ تو آپ نے بلائنڈلی فالو نہیں کرنا، آپ نے اپنے دماغ کو یوز کرنا ہے کہ یہ اچھا، جیسے خلیفہ ہے، خلیفہ کیا ہے، مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ گولتا آتی ہے نا آخر میں، مذکر، مذکر ہے، مذکر ہے، کیونکہ عورت تو کبھی خلیفہ نہیں ہوتی نا، مذکر ہی ہوتا ہے۔ اسی طرح علامہ کا لفظ ہے، تو آپ نے اسی طرح آپ دیکھیں تو عیسیٰ ہے، یحییٰ ہے،
ٹھیک ہے، تو وہ کیا ہے؟ مذکر ہی ہیں. تو اس کو بھی آپ نے خیال رکھنا ہے تھوڑا سا. تو جہاں جہاں رولز آئیں گے وہاں ایکسیپشن آئیں گے، ایکسیپشن کو آپ نے ذہن میں رکھ کے پھر کام کرنا ہے، بلائنڈلی فالو نہیں کرنا، بس کرتے جائیں کہ گول تا بتا دی، الف مکسورہ بتا دیا تو اب کیا ہے یہ مؤنث ہے. جیسے آپ نے بھی غلطی کی شروع میں، بہت سے لوگوں نے اس کو مؤنث بولا، مؤنث نہیں ہے یہ مذکر ہے. ٹھیک ہے، تو اس بات کا خیال رکھنا ہے. اچھا، اس کے بعد کوئی چیز رہ گئی تو انشاءاللہ میں نیکسٹ کلاس میں اس کو کر دوں گی. تو آپ نے ایکسرسائزز کرنی ہے، آپ نے جتنا نالج لیا ہے، پھر یہ طریقہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی کہ مذکر سے مؤنث کیسے بناتے ہیں، یہ جا کے آگے بنائیں گے. اب دیکھیں یہ طلحہ ہے نا، تو کیا یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ طلحہ گولتا آ رہی ہے، مذکر ہے، مذکر ہے. خلیفہ مذکر ہے، حذیفہ مذکر ہے، علامہ مذکر ہے، یہ مؤنث نہیں ہے. 95% میں سے ان کو نکال دینا ہے، ایکسکلوڈ کر دینا ہے کہ یہ مذکر ہی ہے. اچھا جی، اس کے بعد یہ الفاظ ہیں، ان کو آپ نے پہچاننا ہے. ابھی جتنا نالج آپ نے گین کیا ہے یہ ایکسرسائز کرنی ہے، آپ نے پہچاننے ہیں کہ یہ الفاظ مذکر ہیں یا مؤنث ہیں. ٹھیک ہے، تو مسجد کو دیکھنا ہے کہ کیا یہ اس کا جوڑا ہے نر، پہلی بات تو یہ دیکھنی ہے. اس کے بعد یہ دیکھنا ہے کہ اگر نر جوڑا نہیں ہے اس کا فرض کریں تو پھر اگلی چیز کیا دیکھیں گے کہ اس پہ گولتا آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی. بس آپ نے صرف گولتا ہی دیکھنی ہے اور نہیں دیکھنا. ابھی ہم وہ الف تانیث وغیرہ نہیں پڑھ رہے، صرف آپ گولتا پہ رہیے گا. گولتا آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ نہیں آ رہی. اب اس کو آپ کہاں لے کے جائیں گے؟ سمائی مؤنث میں لے کے جاتے ہیں. عرب کیا کہتے ہیں؟ تو سارے 6 گروپس میں اس کو چیک کریں گے، اگر آپ کو مل جائے تو یہ مؤنث ہے، اگر یہ نہیں ملتا تو پھر کیا ہوگا؟ مذکر ہوگا. اس کا نر جوڑا بھی نہیں ہے، اس پہ گولتا بھی نہیں آ رہی، یہ گروپس میں بھی نہیں 6 میں آ رہا، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کو مذکر کنسیڈر کرنا ہے. اسی طرح جی دارن، اس کو دیکھنا ہے دارن. اب دارن دیکھیں آپ کا آ رہا تھا کہیں پہ، آپ نے دیکھا تھا آ رہا تھا کہیں پہ گروپس میں آ رہا تھا؟ دیکھیں اس کا جوڑا تو کوئی ہوتا نہیں ہے نر. اس کے بعد گولتا بھی نہیں آ رہی، تو اس کو سمائی میں چیک کریں گے، سمائی میں آیا تھا یہ. باجی دارن ہاں مطلب ہاں، آپ متفرق اسما میں آیا تھا نا، چھٹے گروپ میں آیا تھا نا، آیا تھا. آپ کو وہ یاد کرنے ہیں ورڈ، ٹھیک ہے؟ نہیں تو اس باجی میں جا کے دارن چیک مطلب کریں. دارن گھر ہے. تو دار پھر کے مطلب اچھا گھر. مذکر ہے یا مؤنث؟ مؤنث، مؤنث کی کون سی قسم ہے؟ مذکر. مؤنث کی کون سی قسم ہے؟ مؤنث سمائی سمائی میں لکھیں گے. اچھا، جب آپ لکھیں گے نا مذکر ہے یا مؤنث، ٹھیک ہے نا، تو جب مؤنث لکھیں گے تو مؤنث کی آپ نے لکھنا ہے کہ مؤنث سمائی ہے یا مؤنث حقیقی ہے یا غیر حقیقی ہے، جو میں نے قسمیں بتائی ہیں نا. سمپل کریں کام کو. مؤنث حقیقی کیا ہوتا ہے؟ جس کا نر جوڑا. غیر حقیقی جس کو علامت سے پہچانتے ہیں. پھر اس غیر حقیقی کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے جس کو علامت سے گولتا سے پہچانتے ہیں، اور دوسری کیا ہے؟ جس کو ہم سمائی مؤنث کہتے ہیں. تو یہ 3 قسمیں ہیں ٹوٹل: حقیقی مؤنث، ٹھیک ہے، علامتی مؤنث، اور تیسری کیا ہے؟ سمائی مؤنث. 3 ہی قسمیں ہیں: حقیقی مؤنث، علامتی مؤنث اور سمائی مؤنث. تینوں میں آپ نے دیکھنا ہے لفظ کو. اینن کس میں ہے؟ اینن ہم نے کہیں دیکھا، کچھ پڑھا اس کے بارے میں؟ وائے مؤنث، وائے مؤنث، وجہ بتائیں. ہاں میم باڈی پارٹ میں ہوتے پیئر میں آتی ہے. ٹھیک ہے، باڈی کے پارٹس جو جوڑوں کی شکل میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس میں یہ آیا تھا. اچھا، دلیل ہونی چاہیے نا ہر چیز کی، دلیل کے بغیر کام نہیں کرنا. پروف ہونا چاہیے آپ کے پاس کہ اچھا بھائی واقعی یہ مؤنث ہے، اور مؤنث کون سی ہے؟ سمائی ہے. اس کے بعد غرفتن میں دیکھیں اس کی کیا پہچان ہے؟ تا مربوطہ سے تائے مؤنث بن مربوطہ جاتی ہے، ہے. بالکل علامتی مؤنث میں آ گیا. یہ سمائی مؤنث میں آ گیا، یہ سمائی میں آ گیا، یہ علامتی میں آ گیا. ٹھیک ہے. پھر باقی اگر کوئی مذکر ہوگا تو اس کو آپ نے، جیسے کرسی ہے تو کرسی ہماری زبان میں تو کیا ہے؟ مؤنث ہے، لیکن عربی میں آپ نے ڈھونڈنی ہے کیا ہے. مجھے یہ ہوم ورک چاہیے، اور جو کر کے بھیجے گا مجھے بہت خوشی ہوگی. مجھے پرائیویٹ میں ہوم ورک کر کے بھیجیں گے والا پیج اس کو کریں، اور اس کے بعد جو ہے جیسے بھی کرنا ہے لکھ کے کریں، جیسے بھی کریں. تو اس کے بعد یہ مجھے دیکھنا ہے پوری کلاس کو کہ وہ کس لیول پہ ہیں، اس لیول پہ مجھے پڑھانا ہے پھر. اچھا جناب، یہ اسی طرح سے یہ آپ دیکھیں گے سن ہے، یہ بھی باڈی کا پارٹ ہے، لیکن یہ ایک ہی ہے تو یہ مذکر ہوگا. یہ جوڑے میں نہیں ہے نا، دو نہیں ہے نا، تو ایک ہی ہے. اسی طرح فاطمہ تو ہے، امراتن. تو میننگ بھی آنے چاہیے آپ کو الفاظ کے. اگر میننگ نہیں آتے
तो पूछें मुझसे कि मीनिंग क्या है लफ्ज का। मैं आपको कुछ शीट्स भी भेज दूंगी जिसमें सब जी अल्फाज के बाजी। मीनिंग लिखे हुए हैं, ठीक है। तो कुरासतुन जो होता है ये इसको कहते हैं रजिस्टर को, रजिस्टर नहीं होता बड़ा वाला, उसको कहते हैं। तो ये इसको आप पर जो है इसमें लफ्ज में कौकबुन, कॉपी को किसको कहते हैं कुरासतुन? कोई बता रहा था कुछ। रजिस्टर नोटबुक। हाँ, कॉपी को तो नहीं कहते, लेकिन जो बड़ी वाली कॉपी होती है ना, रजिस्टर टाइप होता है, उसको कहते हैं। कॉपी को तो दफ्तरुन कहते हैं ना, दफ्तरुन। तो वो आप इसको फर्क करेंगे, ठीक है। कुरासतुन थोड़ा बड़ा होता है। अच्छा, बहरहाल इनको आपने पहचानना है, पहचान के इनको लिखना है, और फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। टाइम ओवर हो गया। ये क्या चीज है? ऊपर जो हुब्बाका है इसको क्या कहते हैं, क्या लिखा है? कौकब, कौकब जो है ना, ये स्टार्स होते हैं ना, स्टार्स, ठीक है ना। नहीं अपने वो पूछ रहे, जो अभी रासुन आपने बताया, सिर के ऊपर ये हुब्बाक लिखा, वो क्या चीज है? अच्छा, शुबाक खिड़की को कहते हैं ना। अब खिड़की हमारी जबान में तो उर्दू है, ये जो नाफिजा तो ना, ये भी खिड़की है, शुबाक भी जो है वो भी आपकी खिड़की है, लेकिन आपने फाइंड आउट करना है कि ये मुजक्कर है या मुअन्नस है। इसकी तो गोलता पहचान रहे हैं, इसमें आप देखिएगा क्या है, ठीक है। सही है, तो कोशिश करें, रिसर्च करें, और बहुत आसान है आजकल तो। जो लफ्ज ना है गूगल में टाइप करें और पता कर लें क्या है। तो वैसे मैं आपको शीट्स भी भेजूंगी, उनमें भी मीनिंग लिखे होंगे, तो आप उनको भी सेव कर लीजिएगा, फिर आप अपने मीनिंग वहां से भी देख सकती हैं, ठीक है। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहु व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिन लोगों का माइक पे नहीं आ सके वो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं उनको ले लूंगी, ठीक है, इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज। जज़ाकल्लाह। रहिए। बहुत अच्छा पढ़ाया। बहुत अच्छा जज़ाकल्लाह।